ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له أشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من حمزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ أُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ إِذَا دَعَانِ فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي وَلْيُؤْمِنُوا بِي لَعَلَّهُمْ يَرْشُدُونَ حضرات آج ماہ رمضان کی آخری تاک رات امکان ہے کہ لیلۃ القدر ہو لیلۃ القدر کا مقام عبادت کا ہزار مہینوں سے افضل ہے ہر وہ شخص بیڑا اس رات نو جاگے گا قیام کرے گا اللہ تعالیٰ اس نو اس کی سعادت تو محروم نہیں رکھے سب تو بڑی عبادت جو اس رات کی ہے وہ دعا ہے دعا سے بڑی عبادت ہے ہی کوئی اس دعا تو انسان نو مایوس نہیں ہونا چاہیے دعا اندر خیر ہی خیر دعا تو پیچھے نہیں ہٹنا چاہیے اور نہ ہی دعا تو تکبر کرنا چاہیے دعا انسان کی آجزی اور انکساری کی دلیل ہے دعا جو ہے وہ انسان دے مانگت ان کی فقیر ان کی دلیل جب ہاتھ باندھتا ہے اللہ کے سامنے تو اپنی حیثیت واضح ہو جاتی ہے کہ میں کچھ بھی نہیں اور بندہ واقعی کمزور بھی ہے اتنا کمزور ہے اتنا کمزور ہے کہ سائنس ترقی کر کے بہت آگے جا چکی ہے لیکن اتنی آگے نہیں جا سکی کہ ایک انگلی کٹ جائے تو اس کو جوڑ لے اور ایک انگلی میں درد ہو تو ٹھیک کر دے اس کا مطلب ہے سائنس نے ترقی نہیں کی وہ ترک گئی ہے ترقی نہیں کر سکی میرے اور تمہارے تباہی کے سامان بہت سارے اس نے تیار کر لیے لیکن ابھی تک انسان کے وجود پر اس کا کنٹرول نہیں ہے پاؤں کٹ جائے تو وہ جوڑ لے ٹانگ کٹ جائے تو وہ جوڑ لے گردن کٹ جائے تو وہ جوڑ لے انسان مر جائے تو وہ زندہ کر لے اندھوں کو آنکھیں دے دے بہروں کو کان دے دے گنگوں کو زبان دے دے ابھی ایسی کوئی سائنس نے ترقی نہیں کی اور نہ کوئی نظر آ رہا ہے دور دور تک تو سمجھ لو کہ پھر ہر چیز کا مالک بولو پھر ہر چیز کا مالک وہ ہے نا
जो मुर्दों को जिंदा करने पर आप भी कादिर है। गुंगों को दुरुस्त करने पर कादिर है, आंखें बीने को ठीक करने पर कादिर है। तो जिसकी सब कुछ कंट्रोल में है तो फिर हक है बंदे का कि दुआ उससे मांगे। गैरुल्लाह से दुआ मांगना शिर्क अकबर है, कुफर है और शिर्क है। अल्लाह के अलावा किसी से दुआ मांगना, इससे बड़ा कोई शिर्क नहीं। लहू दावतुल हक, कुरान कहता है, अल्लाह फरमाता है कि मेरी पुकार, मेरे लिए मेरे सामने दुआ, ये हक है, ये सच है, बाकी सारी तुम्हारी पुकारें बातें। जिनसे तुम दुआएं करते हो, जिनको पुकारते हो दुख सुख के वक्त, क्या वो तुम्हें अब तुम्हारी दुआओं को सुनते और जवाब देते हैं? अल्लाह फरमाता है सुनते भी नहीं है और जवाब देने पर भी कादिर नहीं। गारंटी रब दे रहा है कि मैं जानता हूं, तुम नहीं जानते उनकी हकीकत को, वो मौत में है, वो कब्र में है, वो बरज़ख में है। मैं रब कहता हूं कि वो नहीं सुनते, तुम कहते हो कि सुनते हैं। तुम जानते हो बरज़ख को या मैं जानता हूं बरज़ख? हशर को मैं जानता हूं या तुम जानते हो? मैयत को हकीकत मैं जानता हूं या तुम जानते हो? वो मेरे इल्म में है या तुम्हारे इल्म में है? तुम खोल लो उसकी कब्र, मिट्टी का हिस्सा बन चुका है। मैं कह रहा हूं कि वो नहीं सुनते और तुम कह रहे हो वो सुनते, तुम बगैर दलील के कह रहे हो, और मैं अपने इल्म कामिल की बुनियाद पर कह रहा हूं कि वो सुनते नहीं है, इसलिए कि कान मैंने बनाए थे उनके, मुर्दों के कान, मरने वालों के कान मैंने बनाए थे, आंखें मैंने बनाई थी, शोर मैंने दिया, अकल मैंने बख्शी थी, वजूद मैंने दिया, और मैं कह रहा हूं कि वो नहीं सुनते। क्या तुम्हारे सामने मर के नहीं गए? क्या तुम्हारे सामने तुम्हारे हाथों से गुसल लेके नहीं गए? क्या तुम्हारे हाथों से कफन पहन के नहीं गए? क्या तुम्हारा जनाजे के बाद नहीं कब्र में उतरे? क्या कब्र के ऊपर खड़े हो गए तुमने उनके लिए मगफरत की दुआ नहीं की? वो तुम्हारी दुआ के मोहताज नहीं है? तो फिर मान लो ना, जो खुद दुआ का मोहताज है, दुआ उससे नहीं की जाती, दुआ उससे की जाती है जो खुद किसी को नहीं पुकारता। वो माबूद है और सारी कायनात उसकी इबादत करने वाली। तुम्हें कौन आके बताया कि कब्र वाले तुम्हारी पुकार दुआ सुनते हैं? यानी तुम तो वहां गए नहीं, वो यहां आए नहीं। हैरानगी की बात है ना कि असी उधर गए नहीं, वो दुनिया थे, मरण तो बात आए नहीं, असी उधर गए नहीं, वो इधर आए नहीं, तो हमें क्यों पता चलेगा कि वो तुम्हारी बात सुन रहे हैं? जिसके साथ ताल्लुक है वो अल्लाह की जात है, रब कहता है कि नहीं सुनती। तो फिर रब की बात पर यकीन करे ना, या मर के जाएं और फिर वापस आके बताएं। तवज्जो है, या तुसी सारे मरो ते जाओ ते वेख के वापस आओ, आगे दसो कि असीं उत्थे रह के सुनते रहे, या तुसी जाओ, या फिर उन्होंने मेहरबानी करो, कब्रिस्तान ते जाके सारे अपने अपने बुजुर्गों की कब्र ते मिन्नत करो, पर तुहाडी हालात वाकयात की ने, जरा बाहर आके सन दसो, तुम सुनते हो या नहीं सुनते, जानते हो या नहीं। दो तरीके हैं भाई, या तुसी मर के वापस आओ, या वो मरे हुए वापस आके बताएं कि हम सुनते रहे। दो तरीके हैं बस, या तुसी दसो या वो दसो। तो जे ना तुसी जानो ते ना वो जानन, तो फिर रब जानता है। रब कह रहा है कुरान पे, वमा यस्तविल अमा वल बसीर। मैं लगता है तुसी शेख साहब का खिताब सुन के अपना नशा पूरा कर लिया, बहुत जुम्मन ही ना पढ़ाए चार, तो तुसा वो चार जुम्मे इकट्ठे ही आई सुन लें, तो थोड़ा हूँ काम पूरा हो गया। हूँ बरदुआ करिए कि बयान करिए, हाथ चुको का माशाल्लाह जेडे तंग बैठे हो मेरे तो। वमा यस्तविल अमा वल बसीर,
وَمَا يَسْتَوِي الْأَعْمَى وَالْبَصِيرُ وَلَا الظُّلُمَاتُ وَلَا النُّورُ وَلَا الظِّلُّ وَلَا الْحَرُورُ وَمَا يَسْتَوِي الْأَحْيَاءُ وَلَا الْأَمْوَاتُ إِنَّ اللَّهَ يُسْمِعُ مَن يَشَاءُ وَمَا أَنْتَ بِمُسْمِعٍ مَّن فِي الْقُبُورِ فرمایا محبوب جی اعلان فرمائیے مردے اور زندے برابر. اللہ نے پہلے بڑی مثال دے کے سمجھائی ہے اور مثال اینی سادہ دیتی ہے تاکہ کوئی بندہ جنہیں کہے وہ میں میٹر کیفے بھی یہ تو پڑھے کون اس من تو سمجھ نہیں آئی اس مثال کی. اللہ فرمانے وما یستوی الاعمى والبصیر, اے عقل والو شعور والو ذہن والو ذرا توجہ فرماؤ, جن اللہ نے عقل شعور عطا فرمایا ہے کیا اکھاں والا نبی نہ برابر نے؟ اکھاں والا تے نبی نہ برابر ہوندے. قرآن دے الفاظ دا معنی ہے وما یستوی الاعمى والبصیر, کیا اکھاں والا نبی نہ برابر, اکھاں والا نبی نہ برابر. ہاں تسی بول دو تو پتا من لگ سی نا, من تے پتا ہے برابر نہیں, میں تو تہاڈے کول پوچھنا پیا. اکھاں والا نبی نہ برابر, تھوڑا جی اور مہربانی کرو. وما یستوی الاعمى والبصیر, اکھاں والا نبی نہ برابر. ایس دسوئی والی جماعت تے میری جماعت مقام سرگود علی ہکا جی ہیں, نہ وہ بول دے تے نہ تسی بول. انہوں نے میں تریرا کر کر کے نہ بے شعورا کر چھوڑیا کہ وہ بول دے ہی نہیں, وہ آنسر پتا لگ گیا ہوں اگلی گل تسا کیڑی کرنی. تو تسی بھی من لگتا با پرانے علماء سن سن کے ہوں تھکے پے ہو, تسی بھی ہوں بولن بولن تو رہ گئے ہو. وما یستوی الاعمى والبصیر, اکھاں والا نبی نہ برابر. ہاں ہوں کوئی معلوم ہوتا ہے پر تسا افطاری کی تھی. اکھاں والا نبی نہ برابر, اکھاں والا نبی نہ برابر نہیں. ولا الظلمات ولا النور, روشنی اور اندھیرے برابر, روشنی اندھیرے برابر نہیں. ولا الظل ولا الحرور, دھوپ اور سایہ برابر, دھوپ تے چھاں برابر نہیں. اللہ فرماتے ہیں عقل والے ہو دماغ والے ہو شعور والے ہو, جے تین چیزاں برابر نہیں تے چوتھی چیز کیویں برابر آندے ہو؟ وما یستوی الاحیاء والاموات, مردے اور زندے برابر, مردے اور زندے برابر نہیں. جڑا زندہ ہوندا ہے وہ سنندا ہے, جڑا زندہ ہوندا ہے وہ چلدا ہے, جڑا زندہ ہوندا ہے وہ کھاندا وہ پیندا ہے بولدا ہے سنندا ہے ویندا ہے. وما یستوی الاحیاء والاموات, زندے اور مردے برابر نہیں. جڑا مردہ ہو جاندا ہے وہ سنتا نہیں, جڑا مردہ ہو جاندا ہے وہ ویندا نہیں, جڑا مردہ ہو جاندا ہے وہ بولدا نہیں, جڑا مردہ ہو جاندا ہے وہ کھاندا نہیں وہ پیندا نہیں وہ پھر آپ اٹھ کے نہاندا نہیں. وہ تختے ہوتے انہوں پایا جاندا ہے, وہ دے کپڑے انہوں اتاریا جاندا ہے, انہوں نوایا جاندا ہے, انہوں استنجا کروایا جاندا ہے, پھر انہوں وضو کروایا جاندا ہے, پھر وہ دے پیڑ نو دبا کے وہ دے اندروں صفائی کیتی جاندی ہے, پھر انہوں غسل دیتا جاندا ہے. غسل تو بعد پھر بھی بوڑی شرافت نہ چپ چاپ کر کے وہ تختے ہوتے لیٹے ہے, وہ کپڑے آن دم ہوتا جے ان جناب انسلے کپڑے وہ کفن جیڑا ہے وہ انہوں پہنا دیتا جاندا ہے, پوری طرح کفن پہنا کے انہوں اٹھایا جاندا ہے. بندے پھڑ کے چک دینے چک دینے, آپ اٹھن جوگا نہیں, آپ چلن جوگا نہیں, آپ نہان جوگا نہیں, آپ تختے تے پہن جوگا نہیں, آپ لباس اتارن جوگا نہیں, آپ کفن پان جوگا نہیں, پھر آپ قبر دے تختے ہوتے اٹھ کے چرپائی تے جان جوگا نہیں, پھر او تو چار کنے ہوتے چکے او قبرستان جنازہ کا اندر لے جان دا محتاج, آپ جان جوگا نہیں, پھر او دی میت نو رکھ دیتا جانا ہے, پھر او دے ہوتے اللہ دی ہم
हमद, हमद तो बाद दरूद पाक, दरूद पाक तो बाद उस मैयत लई दुआवां, उस दुआवां तो बाद फिर ओदे उत्ते सलाम नमाज मुकम्मल हुंदी है, फिर ओदी मैयत नूं चुकिया जांदा है, कब्रिस्तान अंदर जाण जोगा नहीं, फिर कब्र उत्ते पहुंच के थले जाण जोगा नहीं, फिर उन्हूं कपड़िया पाया जांदा है, उन्हूं कपड़ा पाया जांदा है, फिर बंदे कब्र जो उतारे जांदे ने, उतार के फिर उन्हूं लात अंदर शक अंदर रखिया जांदा है, रखण तो बाद ओदे उत्ते पत्थर पड़ रखे जांदे ने, पर रखण तो बाद पूरी बिरादरी मट्टी पाउंदी है, मट्टी पाउण तो बाद ओदी कब्र बणाउंदे ने, कब्र बणाउण तो बाद ओदी कब्र ते खड़े होके दुआ पे करदे ने, अल्लाह ए मर गया इहनूं माफ फरमा दे, अल्लाह इहदे उत्ते रहमत फरमा दे, अल्लाह इहदी कब्र नूं जन्नत दा बाग बना दे। फिर जदों वापस टुरे ने आंदे ने हुण मैयत दफन हो गया है, जदों घर आगे आंदे ने हुण सुणदा सुणदा ते वेंदा है, उदों रब आंदा है वमा यस्तविल अहया वलल अमवात, अल्लाह फरमांदे ने मुर्दे और जिंदे बराबर, मुर्दे और जिंदे बराबर, जड़े जिंदे होंदे ने उनतीसवीं रात नूं तकरीर सुनदे ने, जड़े मुर्दे होंदे ने ओह कब्रिस्तान च होंदे ने, जिंदे और मुर्दे पक्की गल, जिंदे और मुर्दे बराबर, जड़े पिछले साल जिंदा सन ओह इत्थे मौजूद सन, अज ओह मौजूद, फिर कहो का मुर्दे और जिंदे, मुर्दे और जिंदे बराबर नहीं, मुर्दे और जिंदे बराबर नहीं, जेड़ा फौत हो जाता है उसको मुर्दा किया जाता है, मुर्दे और जिंदे बराबर नहीं, इन्नल्लाह युस्मिउ मन यशा वमा अंत बिमुस्मिउन मन फिल कुबूर, जिन्हों अल्लाह चावे सुना देवे ओदी मर्जी है जिंदियां नूं सुना देवे, ओदी मर्जी है मुर्दियां नूं सुना देवे, अल्लाह दी कुदरत है ओह सुनने जिंदा बंदा होवे ते कन्ना चो बहरा कर देवे, अल्लाह फरमांदे ने ए मेरी मर्जी है कि मैं जिंदे नूं ना सुनन देवां, ए मेरी मर्जी है, ले इन अल्लाह युस्मिउ मन यशा, मैं गल करना चाहवां जमीन नाल गल कर लवां, मैं गल करना चाहवां पहाड़ा नाल गुफ्तगू करां, मैं कलाम करां मैं अपनी बात सुनावां, मैं अग नूं कवां कुल्ला या नारुकुनी बरदम व सलामन अला इब्राहीम, मैं अग नाल गल्लां करां मेरी मर्जी है, मैं पहाड़ नूं कवां या जबाल ओए पहाड़ो अवे भी माहो वत्तईर, ऐ परिंदे ओ पहाड़ो मेरा दाऊद पैगंबर तस्बीह बयान करे, तो मेरी गल सुन लो तुस भी नाल मिलके तस्बीह करनी है, फरमाया मेरी मर्जी है मैं पहाड़ा नाल गल्ला करा, मेरी मर्जी है मैं छुरी नू कह देवा इस्माइल नू जबानी करना, जिदे नाल मैं चावा बात करा, लेकिन मैं कानून की बनाया मैं जाबता की बनाया है, वमा अंत बिमुस्मिउन वमा अंत बिमुस्मिउन मन फिल कुबूर, फरमाया कब्र वाले तुहाडी दुआ पुकार, तुहाडी दुआ पुकार कब्र वाले, कबर वाले नहीं सुनने, आओ एक ऐसी कबर दा तस्करा करा जिस जैसी कबर है ही कोई नहीं रब दी जमीन ते, जिस कबर दे बारे मेरे तुहाडे पीरो मुर्शिद जनाबे मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अरशाद फरमाया, मा बैना बैती व मिंबरी रौज़तुम मिर रियाज़िल जन्ना, फरमाया मेरे मिंबर तो लैके मेरे हुजरे तक, हुजरे तो लैके मिंबर तक सारी जगह नूं अल्लाह ने जन्नत बनाया, उस जन्नत में रसूलुल्लाह की कब्र पाक, मदीना में बारिश
नहीं हो रही। हदीस सही बुखारी में मदीना में कांत है, बारिश रुक गई है, बारिश मौसम पे नहीं हो रही, बंदे हैवान प्यासे मर रहे हैं। सहाबाए किराम इकट्ठे होके सैयदना उमर फारूक के पास तशरीफ लाए, अमीरुल मोमिनीन उमर दुआ कीजिए कि अल्लाह रहमत की बारिश दे। मेरा सवाल है हर पढ़े लिखे इंसान से, जब पैगंबर जिंदा होते थे, मौजूद होते थे, मदीने में तशरीफ फरमा थे और सहाबे किराम मदीने में मौजूद थे, मुझे एक हवाला बताइए कि किसी सहाबी रसूल ने अपने लिए दुआ के लिए नबी पाक के अलावा किसी और से कहा हो। सारे सहाबा आते, महबूब जी दुआ कीजिए अल्लाह में औलाद दे, दुआ कीजिए अल्लाह शिफा बख्शे, दुआ कीजिए अल्लाह बारिश दे दे। पैगंबर दुआ करते, उनके मामलात हल होते, अल्लाह की रहमत से, अल्लाह के अमर, अल्लाह के इज़्ज़त से जब पैगंबर दुनिया से चले गए, कोई एक सहाबी रसूल का नाम बताइए वो कब्रे मुस्तफा पर आया हो, रौज़ा अतहर पर आया हो और अर्ज की हो या रसूल अल्लाह पहले भी दुआ किया करते थे, आज भी दुआ कीजिए, पहले भी सवारिश किया करते थे, आज भी सवारिश कीजिए, पहले भी रब से दुआ किया करते थे, आज भी दुआ कीजिए, तुम पहले भी जिंदा थे, आज भी तुम जिंदा हो, तुम पहले भी देखते थे, तुम आज भी देखते हो, तुम पहले भी आलिमुल गैब थे, तुम आज भी आलिमुल गैब हो, तुम पहले भी मुश्किल कुशा थे, तुम आज भी मुश्किल कुशा हो। किसी सहाबी रसूल ने पैगंबर की जिंदगी में आपको मुश्किल कुशा हाजत रवा कहा हो तो हवाला लाइए, या किसी सहाबी ने कब्रे मुस्तफा पे आके दुआ की हो, पैगंबर की जात से सवारिश करवाई हो कि या रसूल अल्लाह हमारे लिए दुआ कीजिए। सिद्दीक भी आए पैगंबर के लिए दुरूद पढ़ा, उमर फारूक भी आए पैगंबर के लिए दुरूद पढ़ा, उस्मान भी आए पैगंबर के लिए दुरूद पढ़ा, अली और मुर्तजा भी आए पैगंबर के लिए दुरूद पढ़ा, सहाबाए किराम भी आए पैगंबर के लिए दुरूद पढ़ा। किसी ने अपने लिए, बेटे के लिए, औलाद के लिए, शिफा के लिए, हाजत के लिए, रिजक के लिए, या किसी सहाबी रसूल ने बारिश के लिए कब्रे मुस्तफा पे आके रौज़ा तराब पे आके पैगंबर से दरख्वास्त की हो कि पहले दुआ करवाते थे, आज भी करवाए, एक हवाला लाइए, अगर नहीं है तो मान लीजिए, जो जिंदा होते मुर्दा बराबर नहीं होता। जब पैगंबर मौजूद थे सहाबा दुआएं करवाया करते थे, जब पैगंबर दुनिया से चले गए बारिश की जरूरत पड़ी, सहाबा सैयदना उमर के पास आए दुआ के लिए, कब्रे मुस्तफा पे नहीं गए, नहीं गए कब्रे मुस्तफा पर। मैं पाकिस्तान पूरी दुनिया की कब्रें महबूब की कब्र की मट्टी के जर्रे पे कुर्बान कर दूं, जिन से जाके दुनिया मांगती है इन कब्रों की हैसियत क्या है, मैं उस कब्र की बात कर रहा हूं जिसमें वो हस्ती आराम फरमाए, जिस जैसी शख्सियत अल्लाह ने अपनी मखलूक में पैदा ही कोई नहीं की। وما يستوي الأحياء ولا الأموات مردے اور زندے مردے اور زندے جڑے مردے ہوندے نے بولدے نہیں جڑے زندے ہوندے نے بولدے نے مردے اور زندے نہیں میں دل دا برابر یہ زندے ہوا تے بولو نا مردے اور زندے برابر ਤੁਸੀਂ ਆਖੋ ਬਸਾਂ ਅੱਜ ਬਹੁਤਾ ਬੁਲਾ ਰਹੇ, ਮੇਰੀ ਤਬੀਅਤ ਥੋੜ੍ਹੀ ਜਿਹੀ ਖਰਾਬ ਹੈ, ਮੈਂ ਅੱਜ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਹੀ ਕੰਮ ਚਲਾਵਣਾ। ਮੁਰਦੇ ਔਰ ਜ਼ਿੰਦੇ ਬਰਾਬਰ ਨਹੀਂ, ਮੁਰਦੇ ਔਰ ਜ਼ਿੰਦੇ ਬਰਾਬਰ ਨਹੀਂ। ਵਾ ਮਾਇਸਤਬਿਲਲਾਹਿਆ ਵਲਲਮਵਾਤ ਇਨਲਲਾਹ ਯਸਮਉ ਮੈਂ ਯਸ਼ਾ ਵਮਾ ਅੰਤ
بمسمع من في القبور مردے اور زندے برابر نہیں محبوب جی تسی بھی قبر والے نو اپنی بات سنا سکتے نہیں صحابہ مل کے آئے امیر المومن سینا عمر کول اے عمر جی دعا کرو اے عمر آپ دعا کر مانتے ہو نا عمر کو مندے ہو سینا عمر کو عمر عمر ہے نا پھر جانتے ہو عمر کو کون ہے عمر عمر اسلام کی عمر ہے عمر اسلام کی عمر ہے عمر اسلام کی عزت ہے عمر اسلام کا غلبہ ہے عمر اسلام کی جان ہے عمر اسلام کے غلبے کا نام ہے عمر جو عمر نہیں مانتا وہ اسلام کو نہیں مانتا اسلام نام ہی عمر کی ذات کا ہے اللہم اعز الاسلام بے عمر ابن الخطاب اے اللہ اگر تو اسلام کو عمر دینا چاہتا ہے اگر تو اسلام کو لمبی عمر دینا چاہتا ہے تو یا اللہ پھر اس اسلام کو عمر دے دے اگر عمر نہیں آئے گا تو اسلام کی عمر نہیں رہے گی اسلام غالب نہیں آ سکے عمر دے اسلام کو عمر کے ذریعے اے مرے ہوئے نے بچا یہ فوت شدہ نے یہ سارے مرے ہوئے نے بابا جی تھی عمر دی کرتے رہو اے وما یستوی الاحیاء واللہ ہن دوبارہ نعرہ مارو تاں ہی اٹھ سک دوبارہ نعرہ مارو نا تاں ہی اٹھن گے انشاءاللہ انہوں نے پتہ ہی کوئی نہیں بابا جی وما يستوي الأحياء ولا الأموات إن الله يسمع من يشاء وما أنت بمسمع من في القبور مردے اور زندے برابر نہیں اللہ تو سوا کوئی دعا جس کو کرنی جائز نہیں دعا اللہ دا حق کے دعا عبادت ہے دعا عبادت دا مغزر نہ چھوڑے دعا کے دے کو کریے اونچی بولو اونچی بولو کریے پھر دعا دعا کس کو لو کرنی ہے وَمَنْ أَضَلُّ مِمَّنْ يَدْعُو مِن دُونِ اللَّهِ مَنْ لَا يَسْتَجِيبُ لَهُ إِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ وَهُمْ عَنْ دُعَائِهِمْ غَافِلُونَ اللہ فرماتے ہیں اس تو بڑا گمراہ کوئی نہیں جڑا اللہ تو علاوہ کسے اور نو پکارتا ہے کسے اور کلوں دعا کرنا ہے اور سب تو بڑا گمراہ ہے اس تو بندہ بڑا گمراہ کوئی نہیں اس تو بڑا مشرک کوئی نہیں اس تو بڑا گمراہ کوئی نہیں اس تو بڑا ظالم کوئی نہیں جڑا اللہ تو علاوہ کسے اور نو بلند ہے ان الذین تدعون من دون اللہ عبادن امثالکم اللہ فرماتے نے جنن تسی اللہ تو علاوہ بلاندے ہو بندے نے او معبود نہیں عبادن امثالکم او تو ہاڑے جیسے بندے نے بولو معبود ہو سکتے نہیں دعا اللہ دا حق کے اللہ کلو دعا کیتی جائے جنہ کلو تسی کر دے ہو سن دے نہیں تجد کلو آسی کرنے ہو سن دا بھی ہے تے قبول بھی کرنا ہے اور جواب بھی دین ہے یہ سمجھنا ہے تے پڑھیے سیدنا آدم علیہ السلام نو دعا کی ہے آدم علیہ السلام نے ربنا ظلمنا انفسنا وَإِن لَمْ تَغْفِرْ لَنَا وَتَرْحَمْنَا لَنَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ
अल्लाह फरमाते ने जिन्हां नूं तुसीं पुकारदे हो वह सुनदे भी नहीं, वह वेंदे भी नहीं, वह जानदे भी नहीं, वह मुश्किल कुशा भी नहीं, वह हाजत रवा भी नहीं, वह दाता भी नहीं, वह गौस भी नहीं, वह गरीब नवाज भी नहीं, वह गंज बख्श भी नहीं, वह गंज शकर भी नहीं, वह दस्तगीर भी नहीं। ते मैनू पुकारो मैं कौन तबारक अल्लज़ी बियदिल मुल्क وَهُوَ عَلَىٰ كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ میں او ذاتاں جڑی ہر چیز تے قادراں۔ پھر قرآن دوسرے مقام تے آندا ہے قُلِ اللَّهُمَّ مَالِكَ الْمُلْكِ تُؤْتِي الْمُلْكَ مَن تَشَاءُ وَتَنزِعُ الْمُلْكَ مِمَّن تَشَاءُ وَتُعِزُّ مَن تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَن تَشَاءُ بِيَدِكَ الْخَيْرُ إِنَّكَ عَلَىٰ كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ۔ اللہ فرماتے ہیں میں تے دعا سننا وا، قبول کرنا وا، اور او دا جواب بھی دینا وا، اور او دیاں مثالاں بھی دنیا اندر موجود نے۔ یہ سمجھ نہ آیا او میں حدیث وال لے جانا چاہنا۔ سیدنا عاصم بن ثابت، ہاں شاباش، سیدنا عاصم بن ثابت، بے تو کا کام نہیں کریں دا، سونا کام کرو۔ سیدنا عاصم بن ثابت، سارے رل کے کہو نا، مل کے کہو، محبت نال کہو۔ صحابی رسول دا نام آوے ذرا تہاڈے دل وچ تڑپ پیدا ہوئے، محبت پیدا ہوئے۔ سیدنا عاصم بن ثابت، ہاں سیدنا عاصم بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ، نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے 10 صحابہ کرام نو بھیجے ہے، فرمایا جاؤ مکہ مکرمہ دے گرد و نواح جا کے مخبری کر کے لے آؤ، جاسوسی کر کے لے آؤ کفار دی کہ کس طریقے نال کی پروگرام بنا رہے ہیں، کوئی آندے جاندے بندیاں دی مخبری لے کر کے آؤ۔ اے 10 صحابہ دا گروہ چلے ہے، راستے ہوتے ایک درخت نیچے بیٹھے نے اور کھجوراں کھا رہے نے، کھجوراں کھا کے اگے نو چلے تے کچھ دیر بعد اسی درخت دے نیچے اس کر قریب قبیلے دے کفار آ کے بیٹھے، انہاں کھجوراں دیاں گٹھلیاں ویکھیاں نے تے کہن لگے کھجوراں ساڈے علاقے دیاں نہیں، مدینے دیاں کھجوراں نے۔ اے گٹھلیاں کھجوراں مدینے دیاں، اے ساڈے علاقے دی کھجور نہیں، لگتا ہے ایتھوں گزرے نے تے ہنے ہی گزرے نے، تالا کھجوراں کھائیاں لگدیاں نے، ایتھوں گزرے نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام دے صحابہ، لہذا تلاش کرو۔ تلاش اندر پہ گئے تے قریب ہی ویکھیا ہے، اگے چلدے چلدے صحابہ کرام جا رہے نے، انہاں کافراں نے قبیلے والے نو بلایا، آواز دتی، سارے ہتھیار لے کے باہر نکل آئے۔ صحابہ کرام نے جدوں سمجھیا ایتھوں بچن دی کوئی صورت نہیں، صحابہ کرام پہاڑی تے چڑھ گئے، انہاں کافراں نے گھیرا پا لیا ہے، انہاں اعلان کیتا ہے پیغمبر دے صحابہ کرام نیچے اتر آؤ، پتے اسی کچھ نہیں کمان گے، ہتھیار سٹ دیو، اپنے آپ نو ساڈے حوالے کر دیو، لہذا تسی ساڈے حوالے ہو جاؤ، اسی کچھ نہیں کمان گے، ماراں گے نہیں۔ کچھ صحابہ نیچے آ گئے، کافراں دے اپنے آپ نو حوالے کر دیتا ہے کہ بچن دی صورت تے کوئی نہیں رہی، جے اپنے آپ نو حوالے کر دے ہو سکتا ہے کہ بچت ہو جائے، لیکن انہاں کافراں نے دھوکہ کیتا ہے۔ سب صحابہ نیچے آئے نے، انہاں ستاں نو شہید کر دیتا ہے، تین صحابہ نے نیچے آن تو انکار کر دیتا ہے۔ آخر کار حضرت عاصم بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ اوپر بیٹھے نے پہاڑی تے، آواز دین لگے کافروں جان جا سکتی ہے تو ہاتے حوالے نہیں ہوا گا، شہید ہو جاؤں گا، لیکن تو ہاتے والے اپنے جسم نو اپنی جان نو نہیں کراں گا۔ جڑے پہلے صحابہ کرام گئے نے، تساں تے انہاں دی میتاں دا مسئلہ کر دیتا ہے، تساں تے انہاں دی میتاں نو وی ٹکڑے ٹکڑے کر دیتا ہے۔ جدوں کافر اگے بڑھدے آئے، گھیرا تنگ کردے آئے، حضرت عاصم نے دعا کیتی، یا اللہ ساڈی مشہادت دی خبر مدینے پہنچا، یا اللہ ساڈے ہمارے ساتھ جو ہو رہا ہے اس کی خبر مدینے پہنچا، لکھو آل الحدیث کا عقیدہ یہ کہنے والوں۔
कि पैगंबर हाजर और नाजर आलिम उल गैब होते हैं, बताओ साहबा क्या कह रहे हैं। ये नहीं कहा उन्दुर हालना वस्मा कालना या रसूल अल्लाह, नहीं कहा या अल्लाह तुझसे दुआ करते हमारी ये खबर, हमारे पे होने वाला ये जुल्म, ये दास्तान बजरी या जिब्रील हमारे महबूब को पूछा दे। बजरी है वही खबर आई ते सैयदना आसिम रज़ी अल्लाह तआला ने फरमाया दिन मेरे अल्लाह मेरी दूसरी दुआ गुजारिश कि मेरी मैयत, मैं अगर इन्हां दे हत्थों शहीद हो जावा मेरी मैयत इन्हां दे हवाले न करी, मेरी मैयत दा मुसला करेंगे टुकड़े कर देंगे, अल्लाह मेरी मैयत और उन्हां दे हवाले न करी। दोस्तों कदे दुआ करके दे वेखो, अल्लाह दे सामने आके मंगे दे वेखो, अल्लाह कदे भी दुआ करने वाले मायूस नहीं करदा। हजरत आसिम रज़ी अल्लाह तआला नो दुआ करते ने काफिर ने हमला किया है, आसिम रज़ी अल्लाह तआला शहीद हो गए। काफिर कहन लगे आसिम की मैयत नूं इत्थों लै जाओ, मैयत नूं ले जाके अपने बस्ती दे अंदर चौक अंदर लटका देना है ताकि इबरत दा निशान बन जाए। आसिम रज़ी अल्लाह तआला नो जो इना मैयत नूं हथ लाया है, अल्लाह ने अचानक शहर दियां मक्कियां दे लश्कर भेज दिते ने, सारे काफरां नूं मक्खियां चिमट गई ने, आदने दौड़ो आसिम की कोई दुआ कबूल हो गई है। अल्लाह ने खबर दी है जो मुझसे मांगे मैं कबूल करता हूं, और यह खबर है कि मैंने मुझसे आसिम ने कहा था कि या अल्लाह मेरी मैयत तेरे हवाले होगी, मेरी मैयत काफरों के हवाले नहीं करनी। फिर रसूलुल्लाह पर खबर आई, हजूर ने फरमाया आसिम की दुआ अल्लाह ने कबूल की, काफरों की बावजूद कोशिश के अल्लाह ने आसिम की मैयत को काफरों के हवाले नहीं किया। शहद की मक्खियां भेजी, वो मोहताज है जिस चीज से मर्जी काम ले ले। शहद की मक्खियां आसिम बिन साबित की मैयत के ऊपर छांव कर गए, जो मैयत को छोड़ के पीछे हटता है मक्खी छोड़ देती है, जो मैयत की तरफ बढ़ता है मक्खियां फिर आ जाती। कहने लगे आज चलो घर चलते, मक्खियां रात तो यहां नहीं ना बैठी रहेंगी, सवेरे आके दी मैयत नूं चुकलांग। रात नूं अल्लाह ने तेज बारिश, तेज तरीन बारिश भेजी और बारिश नूं पानी नूं हुक्म दिता कि मेरे आसिम दी मैयत नूं नाल बहा के लै जाना है। काफिर तलाश भी करते रहे, काफरां नूं मैं मैयत आसिम दी नहीं हवाले करनी, क्यों आसिम मेरे कोलों दुआ कर गया है, मैं उहदी दुआ नूं कबूल फरमा ले। हाथ फैलाइए तो सही, दुआ तो अलामा एहसान ने भी की थी और मसलक के देवबंद के आलिम थे मौला अब्दुल सैयद अब्दुल मजीद नदीम, वो खुद फरमाते हैं, अब वो भी फौत हो गया, फरमाते थे कि मैं उसी जगह पर खड़ा था। पहले हम मस्जिद नबवी में बैठे थे, अलामा साहब मेरे पास से गुजरे, कहने लगे अब्दुल मजीद शाह नदीम साहब शाह साहब आओ बकी चलते। कहते हैं बकी में चले गए, सीना उस्मान सीना इमाम मालिक की कब्र के पास खड़े हो गए ना, तो अलामा मजीद फरमाने लगे या अल्लाह अब तो सारे लोग जो है वहाँ दफन होते हैं मई का वकी के दूसरी तरफ, इस ये तो सहाबा कराम के लिए जगह खास थी, पुराने सहाबा कराम पुराने ताबीन मुहद्दिसीन को यहाँ दफन किया गया, अब तो कोई नया दफन नहीं होता, यहाँ तो कितने हजार सहाबा हैं। तो साथ ही अलामा साहब फरमाने लगे या अल्लाह जगह तो खाली पड़ी है, ये अगर दे दे, ये जगह मुझे दे दे, कोई शक रह गया है वो कबूल करता है या नहीं करता। अल्लाह ने फिर यहां धमाका हुआ और मैं कहा कर तो सऊदी अरब इलाज के लिए कौन जाता है, उस दौर में तो वैसे भी वहां कोई अस्पताल खास नहीं था, अलामा अस्पताल नहीं गया, अलामा गया ही दफन होने। आज भी लोग इलाज के लिए जाते हैं तो कोई अमेरिका कोई जनाब इंग्लैंड जाता है, कौन जाता है सऊदी अरब इलाज के लिए। फिर उस दौर में फिर सऊदी अरब पहुंचे ही है, पहली रात
تو اگلے ہی دن فجر کے وقت شہید ہو. پھر سعودی عرب کی تاریخ کا انوکھا واقعہ ہے, فوت الریاض میں ہوئے, میت کے لیے سپیشل جہاز لایا, ورنہ بادشاہ بھی وہاں جہاں مرے وہیں دفن ہوتا ہے. شاہ عبداللہ مرا ریاض میں, وہیں دفن ہوا ہے. واحد انوکھا سعودی تاریخ کا واقعہ ہے کہ علامہ صاحب کے لیے جہاد لایا گیا بقیع کے قبرستان میں دفن کرنے کے لیے. پھر کسی کو نہیں پتا تھا کہ علامہ شہید نے کہاں کی دعا کی ہے. لے جاتے نئے بقیع میں, وہاں کیوں لے گئے اور اس جگہ پہ کیوں لے گئے ہیں جہاں علامہ کھڑے ہو کے دعا کرتے, یا اللہ میں یہ جگہ مانگ دوں, یہ جو مانگی ہے وہی جگہ ملی ہے. شاہ عبد المجید صاحب فرماتے ہیں جہاں علامہ شہید کے پاؤں تھے نا دعا مانگتے ہوئے, آج قبر پہ وہاں علامہ کا سر ہے, وہی جگہ مانگی ہے. وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ أُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ إِذَا دَعَانِ فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي وَلْيُؤْمِنُوا بِي لَعَلَّهُمْ يَرْشُدُونَ. جو بھی دکھ آئے دعا اللہ سے, اگر سمجھ نہ آئے تو پڑھی امی عائشہ صدیقہ کو, یہی میں چھوڑ گیا تھا پچھلے سال, پڑھیے سجدہ کائنات اما جی عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا. اور بابا جی نے یاد کرا دیا قاری عبدالحفیظ کو, پھر آپ امی عائشہ کا ذکر نہ کریں تو پھر رات تو نہیں نہ گزرے گی. پھر ہمارے دکھوں کو رکھ دیا ہے اللہ, قاری تیرے جنت میں درجات بلند فرما دے, تیرے مرنے کے بعد پتہ چلا ہے تو کتنا عظیم انسان تھا. میں تو پہلے بھی دوستوں کو کہا کرتا تھا, رانا صاحب کو بھی کہا کرتا تھا, مار عبداللہ صاحب کو بھی کہا کرتا تھا کہ قاری صاحب کو بلایا کرے, قاری صاحب کی خدمت کیا کرے. بلکہ چند مہینے پہلے میں مار صاحب کو لے کے وہاں پہنچا بھی ان کے پاس, رات انتظار کر رہے تھے, بیٹھے رہے ان کے پاس, ہم مہر صاحب بھی تھے, میں بھی تھا, اور شاکر صاحب بھی تھے, اور آپ تو آپ بھی تھے, اور ہمارے مہمان بھی تھے, بیٹھے رہے ان کے پاس باتیں کرتے رہے. تو وہیں بیٹھ کے وہ کہہ رہے تھے مار صاحب کو, دسوہ نہیں یاد کراتے یار, دسوہ والے نہیں بلاتے یار. تو ہم نے کہا بابا بلائیں گے انشاءاللہ, بلاتے آپ کو پروگرام رکھتے. تو غالباً 17 رمضان کو فون کیا, یا ہمیں فون کیا شاکر صاحب, 17 اپریل کو میں رمضان شروع ہو گیا تھا, کہتے ہیں کب رکھنا ہے پروگرام سرگودا میں, ہر سال میرے پاس تشریف لاتے تھے, کب رکھنا ہے سرگودا میں پروگرام, میں کہ رکھتے ہیں انشاءاللہ آپ کو رابطہ کریں گے, آخری اشرے میں رکھیں گے, کیا پتہ تھا آخری اشرے میں نہیں ہونا تو بلا لیتے اسی وقت. میں دعوے سے کہا کرتا ہوں کہ جتنی امی عائشہ کی شان قاری صاحب نے بیان کیا پورے ملک میں کسی نے نہیں بیان کیا. پھر بھی ماں عائشہ کی عظمت کا حق تو ادا نہیں ہوگا, رتبہ ہی اتنا ہے, شان ہی اتنی ہے, مقام ہی اتنا ہے, درجہ ہی اتنا ہے. جو دکھ مصیبت آئی ہے بتاؤ امی عائشہ سے کم ہی کسی کو آئی ہوگی, جتنا اس شخصیت پر رلایا گیا ہے. منافقوں نے اس وقت سے چھیڑا ہے اور آج تک معاف نہیں کر رہے. اور یاد رکھنا کبھی حلالی بندہ امی عائشہ کی قیمت نہیں کرے گا. اس وقت کا عبداللہ بن ابی سے یہ کام شروع ہوا ہے اور آج تک یہ جاری ہے. جو جو شخص منافق ہے وہ امی عائشہ کی عزت عظمت کا انکار کرتا ہے. اور یہ بھی میں نے سنا ہے کہ قاری صاحب نے جو آخری جمعہ پڑھانا تھا نا, اے پچھلا ماہ رمضان کا جو یہ, وہ بھی امی عائشہ کی شان پہ اشتہار چھپایا ہوا تھا. اور پھر ان کا مخصوص انداز تھا, اللہ نے ان کو مخصوص ملکہ بخشا تھا. جس موضوع کو بیان کرتے ہیں نا اس کا حق ادا ہوتا. اکثر علماء تقریر کرتے ہیں نا, یہاں الف سے شروع کرتے ہیں پتہ نہیں کہاں لے جاتے ہیں. قاری صاحب کا یہ خوبی تھی, پوری جماعت میں جس لفظ سے شروع کرتے تھے سارا خطاب اسی لفظ پہ قائم رہتا. نفیس ترین ذات نبی کی, نفیس ترین
بات نبی کی. بس یہ دو لفظ اٹھائے سارا خطاب اسی پر. سورت بھی الکتاب, سیرت بھی الکتاب, سورت بھی القرآن, سیرت بھی القرآن. پر میں کہا کرتا ہوں عام خطیبوں کی چار گھنٹے کی تقریر اور قاری صاحب کا ایک جملہ, سورت القرآن, سیرت القرآن. اب اس پر جتنی وضاحت سرات کرتے جاؤ, محبوب کی سورت بھی قرآن ہے, محبوب کی سیرت بھی قرآن ہے. لاریب ذات نبی کی, لاریب بات نبی کی. جدا کلمہ پڑھیں دے وہ آخے لگیں دے, جدا کلمہ پڑھیں دے وہ پیچھے چلیں دے, جدا کلمہ پڑھیں دے. یہ حضرت قاری صاحب کے خطابات کا اس طرح سے یہ سرخیاں تھیں, یہ متن تھا, اس پر پوری کتاب لکھی جاتی. معصوم ذات نبی کی, معصوم بات نبی کی. اب پوری عصمت رسول پر خطاب کر جائے, ان کا صرف ایک جملہ تھا معصوم ذات نبی کی. میرے اللہ نے محمد کی ذات بھی اعلیٰ بنائی, بات بھی اعلیٰ, ذات بھی آخری ہے, بات بھی آخری ہے. پھر امی عائشہ کی شان پہ تو آتے تھے نا, پھر خاص کر صحابہ کرام کی شان پر نا, پھر صدیق کی شان بیان کرتے تھے. انوکھا انداز تھا, آج تک کسی خطیب نے اس موضوع پہ بیان ہی نہیں کیا, نبی و صدیق, نبی و صدیق. جہاں نبی ہوتا ہے وہاں صدیق ہوتا ہے, جہاں صدیق ہوتا ہے وہاں نبی ہوتا ہے. قرآن کی ضمیروں میں جہاں نبی کا ذکر ہے وہاں صدیق کا ذکر ہے, ہجرت میں نبی کا ذکر ہے ساتھ صدیق کا ذکر ہے. معراج کے تذکرے کرتے کرتے جہاں نبی معراج پہ گئے واپسی پہ تصدیق کرنے والے صدیق ہیں, جہاں نبی ہے وہاں صدیق ہے. پیغمبر جناب غار میں ہے, ایک نبی ہے تو دوسرے صدیق ہے. پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام اگر روضہ اطہر میں ہے تو پہلے نبی ہے پھر صدیق. پھر جب سیدنا عثمان کی شان پہ آتے نا تو پھر عجیب ہی منظر ہوتا, کون عثمان؟ پورے خطبہ کو پڑھ لیجئے, انج دا منظر کسے نہیں بیان کیتا, کون عثمان؟ سفیر محمد عثمان. جس نے بیان کیا قاری صاحب سے سن کے کیا ہے, سفیر محمد عثمان, وزیر محمد عثمان, کون عثمان؟ کامل الحیاء عثمان, کون عثمان؟ داماد دوہرا داماد رسول عثمان, کون عثمان؟ کائنات کا مظلوم ترین انسان عثمان, کون عثمان؟ امام مظلوم عثمان, کون عثمان؟ سفیر محمد عثمان, کون عثمان؟ وجہ بیعت رضوان عثمان. پھر کہا کرتے تھے کسی کی شہادت کی گواہی کربلا کی زمین دے گی, کسی کی شہادت کی گواہی احد اور بدر کی زمین دے گی. عثمان تو وہ ہے جس کی شہادت کی گواہی قرآن کا ورق دے گا. یہ قاری تھے نا جو فرمایا کرتے تھے. اور پھر ایک روایت پڑھا کرتے تھے بڑی دل کو لگتی تھی, سب سے پہلے قیامت و حساب نبی پاک کا ہوگا, نبی پاک کا. اللہ پوچھیں گے میرے محبوب کیسے آئے ہو پیار سے, اسی خیر و عافیت کا نام حضور نے کیا رکھا, میرا بھی حساب ہو. پھر آپ نے فرمایا میرے ابو بکر کا حساب ہوگا, پھر میرے عمر کا حساب ہوگا, پھر میرے علی کا حساب ہوگا. تو صحابی کہتا ہے یا رسول اللہ عثمان کو تو چھوڑ گئے آپ, ابو بکر کا حساب, پھر عمر کا, پھر علی کا, عثمان کو تو چھوڑ گئے. قاری صاحب فرمایا کر بڑے پیارے لہجے اور انداز میں اللہ محبوب فرمایا میرے صحابیو عثمان کا حساب نہیں ہوگا, وہ بغیر حساب کی جنت میں جائے گا. چلو قاری کو تمہارے ساتھ ان کا خاص تعلق تھا نا, جنازہ دے کے لگتا تھا کہ قاری لوگوں کے دلوں میں بستا تھا, لیکن قدر نہ کر سکے ہم جس طرح کرنی چاہیے تھی. تو پھر خاص کر ان کا موضوع امی عائشہ ہوتا, امی عائشہ کی شان جب بیان کرتے آج تک کوئی خطیب و رنگ نہیں جما سکا. تڑپتے تھے لوگ, موضوع دیتے تھے لوگ کہ امی عائشہ کی شان کو آپ نے بیان کرنا ہے.
اور پھر اللہ کا امر دیکھو، جس دن امی عائشہ فوت ہوئی اسی دن سے قاری صاحب فوت ہوئے، 17 رمضان کی ان کی وفات، 17 رمضان کو ہی قاری صاحب کی وفات، جو دفن کا وقت ان کا تھا وہی دفن کا وقت ان کا بھی تھا. جس سے پیار ہو نا، المرء ما من احب، اسی سے اٹھتا ہے، اس کے ساتھ اٹھے گا جس سے محبت ہو. تو حضرت انس بن مالک فرماتے تھے میں ابو بکر عمر کے ساتھ اٹھوں گا کیونکہ مجھے ان سے محبت ہے، مجھے یقین ہے حضرت قاری صاحب انشاءاللہ میاشا کے قدموں سے اٹھے گا. پیار تھا ان کی، عقیدت تھی، محبت تھی، ادب. اور پھر نا ایک واقعہ سنایا کرتے تھے مولانا حافظ عبد المنان وزیر آبادی رحمت، حافظ تھے نا حدیث کے، مولانا عبد المنان وزیر آبادی رحمت حافظ الحدیث تھے، زمانی حدیثیں پڑھاتے تھے بچوں کو. اس سارے پاکستان میں جتنے اس وقت محدثین علماء ہیں نا، سب کی سلسلہ سنت میں نام انہی کا آتا ہے. وہ سید نذیر حسین محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ کے ڈائریکٹ شاگرد ہے، غالباً 11واں یا 12واں واسطہ ہے ان کا صرف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے درمیان اور عبد المنان وزیر آبادی رحمۃ اللہ علیہ. تو یہ ایک دفعہ حدیث پڑھاتے پڑھاتے نا شاگردوں نے شرارت کی، کہتے ہیں باج استاد جی دے حافظے دا امتحان لئی، جو استاد جی آ کے بیٹھے نا فرما پڑھو حدیث. بچے نے حدیث پڑھی، عن ام سلمۃ رضی اللہ تعالی عنہا قالت قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. حافظ عبد المنان وزیر آبادی فرما لگے نہیں بیٹا، یہ تو حدیث عن عائشہ تا ہے اور آپ عن ام سلمہ پڑھ رہے ہیں، یہاں امی عائشہ کا نام ہے. کلاس والوں نے ساروں نے ایکا کیا ہوا تھا، کہنے لگے نہیں استاد جی یہاں تو عن ام سلمہ لکھا ہوا ہے. فرمان نہیں عن عائشہ ہے، فرمان نہیں عن ام سلمہ ہے. کہنے لگے پھر اگر عن ام سلمہ ہے نا پھر کتاب بند کر دو. حافظے پر اتنا یقین تھا، فرمایا کتاب بند بند کر دو. گھر چلے پڑھانے کو ختم کر دیا، چھٹی کر دی. رات کو تہجد کے وقت اٹھے، تہجد پڑھنے لگے، تہجد پڑھتے پڑھتے دعا کرنے لگے کہ یا اللہ پہلے آنکھیں لے لی تھی اب حافظہ بھی لے لیا ہے، آج مجھے یہ نہیں پتہ چلا یہ حدیث امی عائشہ سے ہے یا اما سلمہ سے ہے، میں میرا حدیث نہیں پڑھاتا. دعا کر کے وہیں لیٹ گئے تو خواب میں امی عائشہ فرماتی ہے بیٹا عبد المنان وہ حدیث کی راویہ میں ہی ہوں. وہ بچے آپ سے شرارت کر رہے. حافظ عبد المنان رحم اللہ اٹھے، اپنی سوٹی اٹھائی، کھڑکاتے کھڑکاتے آ کے بچوں کو اٹھایا اور ڈنڈا جو ہے نا اس کو کھڑکانا شروع کر دیا. کہنے لگے اٹھو شرارتیو، تمہاری شرارت کی برکت سے نا، تمہاری شرارت کی برکت سے اللہ نے میری ماں کی زیارت کروا دی ہے. ماں نے مجھے یہ بات بتائی ہے کہ یہاں عائشہ تا ہی ہے، میرا نام ہی ہے. پھر قاری صاحب خاص لہجے میں اس کا ذکر فرمایا کرتے تھے. میرا موضوع یہ ہے کہ دعا کریں تو اللہ قبول کرتا ہے، اس کی خبر دیتا ہے. امی عائشہ نے دعا کی ہے. سیدہ کائنات اما جی عائشہ پیار سے، عقیدت سے، محبت سے، مبارک ہیں وہ لب. قاری صاحب پڑھا کرتے ہیں مبارک ہیں وہ لب جن پر تیرا ادب سے نام آیا. مبارک ہے وہ لب امی عائشہ جن پر ادب سے تیرا نام آیا. امی عائشہ شاباش، سیدہ کائنات اما جی عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا پر دکھ آیا، تکلیف آئی، ایسی تکلیف، دعا کرو قیامت تک کسی کی بہن و بیٹی پہ نہ آئے. جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ محترمہ ام المومنین جس سے حسد کرتے تھے حاسدین، منافقین پریشان تھے
کہ صدیق کا گھرانہ محمد کتنا قریب کیوں ہے؟ رسول اللہ کی بیٹی وہاں، رسول اللہ کے ہاں صدیق کی بیٹی کیوں ہے؟ وہ چاہتے تھے کہ یہ رشتہ ٹوٹے، صدیق محمد سے جدا ہو جائے۔ یہ عبداللہ بن ابی اور اس کی اولاد کی آج تک خواہش ہے، لیکن رب نے پورا نہیں ہونے دیا۔ اللہ نے صدیق کو آج بھی محمد سے جوڑ دیا ہے، اس طرح غار میں جڑے ہو، مزار میں جڑے ہوئے کہ ثانی اثنین اذہما فی الغار کی عملی تفسیر ہے۔ سیدہ کائنات اما جی عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ سلام اللہ علیہ فرما دیا نے کہ میں نبی علیہ السلام کے ساتھ صبر جہاد میں قرآن پاک کے حضور میں نال لے گئے سن۔ میری باری آئی، قرآن اندر میرا نام میں پاک آیا ہے۔ امی عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ فرما دیا نے اسی غزوے تو واپس پلٹے، رات ایک جگہ دے خیمے لگائے، نبی علیہ السلام نے فرمایا میرے صحابہ ایتھوں پوچھ کرو چلیے تھے وضو دا انتظام نہ ہو پائے۔ امی عائشہ فرما دیا نے جدو پوچھ دا میں سنے آئیں، میں اتو ہٹ کے پرے دور چلی گئی کہ میں جلدی جلدی حاجت تو فارغ ہو کے آواں۔ میں ادھر گئی، جدو حاجت تو فارغ ہو کے پچھا پلٹی تے میں ہار ویکھیا، میرا ہار گلے اندر نہیں، میں سمجھیا میرا ہار ٹوٹ کے پچھا گر گیا ہوئے گا۔ اما جی عائشہ فرما دیا نے میں ہار لبن واسطے گئی، مگروں کافلہ تیار ہو گیا، کیوں؟ میں اونٹ دے ہودے دے اندر سوار ہوندی سان، صحابہ اکرام انہوں چک کے اونٹ دے ہوتے رکھ دیں دے سان، تے میری عمر بھی تھوڑی سی تے میرا کوئی زیادہ جناب وزن بھی نہیں سی، انہاں سمجھیا کہ میں ہودے اندر سوار ہاں، جبکہ میں سوار نہیں سا، انہاں چک کے اونٹ دے اوپر رکھ دیتا ہے۔ اور نبی علیہ السلام کافلوں لے کے روانہ ہو گئے، جو ہی میں آئی کافلہ موجود نہیں۔ سیدہ کائنات رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرما دیا نے میں خیال کیتا جتھے نبی علیہ السلام میں سنبھالن گے، جتھے آپ دی خبر ہوئے گی، جتھے آپ نو پتا چلے گا، آپ قدمہ دے نشانات تے واپس آ جان گے، لہٰذا میں اتھے ہی لیٹ جانا چاہینا ہے۔ اما جی عائشہ فرما دیا نے میں اتھے بیٹھی پھر لیٹ گئی، ریت دے اوپر ٹھنڈی آواز چل رہی سی، موسم بڑا پیارا سہانا، جو میں لیٹی میری آنکھ لگ گئی، میں سو گئی۔ سیدنا صفوان رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماندے نے نبی علیہ السلام نے چھوڑ کے جایا کر دے سن کہ رات دے اندھیرے اندر کوئی کافلہ روانہ ہوئے تے صفوان رہ جایا کرے، مگروں کوئی چیز رہ جائے سویرے روشنی اندر لے کھنا جایا کرے۔ میں تھوڑی جی روشنی ہوئی تے میں ویکھیا، میں اس جگہ نو جتھے جتھے کافلہ ٹکیا رہا، جتھے جتھے خیمے لگے رہنے، ہر جگہ نو میں سویرے ویندا سا روشنی اندر، میں ویکھیا کوئی بندہ دور من سویا ہویا نظر آیا، میں قریب آیا تے امی عائشہ فرما دیئے نو نہ پڑیا انا للہ و انا الیہ راجعون، یہ تو امی عائشہ لگ دیا نے۔ فرمایا میرے پردے دی آیت نازل ہون تو پہلے میرے چہرے نو ویکھ چکے سن، او من پہچان گئے یہ عائشہ ہے۔ فرمایا من اللہ دی قسم سوان اس تو علاوہ میرے نال کوئی گل نہیں کیتی، انہاں میرے قریب اونٹ بٹھایا، میں نے اشارہ کیتا ہے، اتنا بھی نہیں فرمایا کہ اما جی سوار ہو جاؤ، میں نے اشارہ کیتا ہے، میں اونٹ دے اوپر سوار ہو گئی۔ سینا سوان نے مہار پکڑ لیے، پیدل چلتے آ رہے نے، اما جی سوار نے دوپہر دویلے نبی علیہ السلام نو پہنچ گئے یہ کافلہ، حضرت صفوان تے امی عائشہ رضی اللہ تعالیٰ نال عبداللہ بن ابی منافق نے ویکھیا ہے، انہیں شور برپا کر دیتا ہے۔ یہ صفوان کے ساتھ نعوذ باللہ جان بوجھ کے پیچھے رہ گئی تھی، نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ، اسمان پٹ جائے، زمین شک ہو جائے، نبی علیہ السلام کا لباس ہے امی عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، نبی علیہ السلام کا حرم ہے امی عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اگر پیغمبر پاک ہے، یقیناً پاک ہے، تو سیدہ کائنات بھی پاک ہے۔ اسی بات حضرت قاری
صاحب فرما کرتے سن وطیبات لطیبین وطیبون لطیبات، پاک باز بندے عورتاں پاک باز بندیاں واسطے پہلے عورتوں کا ذکر کیا، وطیبات لطیبین یہ نہیں فرمایا کہ مرد پاک مردہ واسطے پاک عورتاں نے، بلکہ پاک عورتاں پاک مردہ واسطے رب دسنا چاہتا ہے جڑا بندہ عائشہ نو پاک نہیں مندا سمجھو مصطفیٰ نو پاک نہیں سمجھدا، سیدہ محبوب کیوں پاک نے کہ انہاں دا گھرانہ پاک ہے، محبوب کیوں پاک نے انہاں دا لباس پاک ہے، پیغمبر کیوں پاک نے انہاں دیاں بیویاں پاک نے، انہاں دی ازواج مطہرات پاک نے، امہات المومنین پاک نے، انما یرید اللہ لیذھب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا، سیدہ کائنات اما جی عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ فرما دیں سارا معاملہ میرے علم دے اندر نہیں کہ میرے بارے کیڑی گل پھیل گئی ہے، میں خاموشی نال گھر آ گئی، لمبے سفر تو آئی ساں، بخار دی کیفیت سی، کچھ دن تو بیمار ساں، لیکن نبی علیہ الصلوۃ والسلام نوں میں ویکھیا ہے، انہاں دا پیار دا انداز محبت دا انداز میرے نال پہلے والا نہیں رہا، میں حیران و پریشان سا، پتہ نہیں کی معاملہ ہے، کیڑی خطا ہوئی ہے، کیڑی غلطی ہوئی ہے، محبوب دا پیار والا انداز نظر نہیں آ رہا، اما جی ایسا فرما ایک دن دے رہے اندر شام تو بعد گھر اندر بیت الخلا نہیں سی ہوندے، اسی عورتاں باہر حاجت لئی جاندیاں ساں، میں سیدات رضی اللہ تعالی عنہ دے نال جنہ دی کنیت ام مستر رضی اللہ تعالی عنہ، میرے باپ ابو بکر دی خالہ محترمہ نے، خاتون بڑی خاتون نے، حضرت صدیق دیاں خالہ محترمہ نے، انہاں دے نال میں حاجت واسطے باہر جا رہی ہاں، حاجت تو فارغ ہو کے واپس آ رہی ہاں ساں، سمے مستہ نو سیدات کنو ٹھڈا لگی ہے، وہ گرن لگیا نے، تے نال ہی فرما دی نے اللہ تنو ہلاک کرے مستہ، اپنے بیٹے نو بد دعا دے رہی نے، امی عائشہ فرما دیا نے، میں پوچھا اے ام مستہ، مستہ دا صحابی ہے اور بدری صحابی ہے، تسی برا کیوں کہہ رہی ہو؟ فرمایا عائشہ تو دے بھولی بھالی لگ دی ہے، تن پتہ نہیں تیرے بارے کیڑا طوفان برپا ہویا ہے، فرمایا اما جی میرے بارے، فرمایا ہاں بیٹا عائشہ تیرے بارے، تیرے بارے ہے گل پورے مدینے اندر مشہور ہو چکی ہے، امی عائشہ فرما دیا نے منو تے خور بخار لرزے نال چڑھ گیا ہے، میں گھر آئی چرپائی تے گر گئی، کچھ دیر گزری رسول اللہ تشریف لے آئے، فرمایا امی عائشہ نے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں اپنے ابا جی دے گھر جانا چاہنی ہاں، فرمایا جائے تے من کوئی اعتراض نہیں، میں انس بچے نو بلانا وا، او تونوں اپنے باپ دے گھر چھوڑاندا ہے، اما جی فرما دیا سن میں اجازت اس واسطے منگی جاواں تے صحیح اپنے ابا امی کول، اتھے گل پہنچی ہوئی ہے یا نہیں پہنچی ہوئی، انہاں دے حالات واقعات کی نے، کیویں گزر رہی ہے، میرے بارے کوئی بات سنی ہے یا نہیں، کہ واقعی بات درست ہے یا غلط ہے، پھیلی ہوئی بھی ہے یا نہیں، میں پوچھ کے آوا، امی عائشہ فرما دیا نے میں گئی، میری ماں بیٹھی ہے، ابا جی صدیق اوپر والی منزل دے قرآن پڑھ رہے نے، وہ تلاوت کر رہے نے، میں جا کے اما کول بیٹھ کے پوچھے اما جی میرے بارے کوئی تساں گل سنی ہوئی ہے؟ فرمایا بیٹا تیرے بل جب تیرے بارے جڑی گل مشہور ہے وہ میرے تک پہنچ چکی ہے، فرما ابا جی نے بھی سن لی ہے، فرمایا جی ہاں بیٹا ابا جی تک بھی تیری بات پہنچ چکی ہے، پھر جان دو حیا والی بیٹی دی حالت کی ہوئے گی، کہ میرے ابا جی نے بھی میرے بارے یہ بات سن لی ہے، جی سن لی ہے، امی عائشہ نے اونچی اونچی رونا شروع کر دیتا ہے، صدیق مکان دے چھتوں تھلے ویکھ کے فرمایا امی رومان اپنی بیوی نے آواز دیتی ہے کون رو رہا ہے؟ فرمایا عائشہ رو رہی ہے، کیوں رو رہی ہے؟ فرمایا انہاں نوں او واقعہ جڑا ہو مشہور ہوئی ہے گل، او گل عائشہ تک پہنچ گئی ہے، دسوں گے دے دوستو جڑا صدیق نے الفاظ کہنے لکھن والے نے، صدیق نے اتھے ہی ٹھنڈی آہ بھر کے فرمایا ہے سالمو کیڑا الزام میرے گھرانے تے لایا جے، میں تے کفر وچ بھی کدے زنا نہیں سی کیتا، زمانہ جہلیت بھی گزارے ہے، اس دور اندر بھی اسے گناہ نہیں کیتا، تے صفوان رضی اللہ تعالی دی بات سن لو،
जिन्हें नाल इल्जाम जोड़िया गया है वह सफान फरमाते ने मेरे को कसम चवा लो कि अल्लाह की कसम है जिंदगी भर मैं कदे औरत हाथ नहीं लाया ऐशा तो मेरी माँ है मैं ते आम औरत नू कदे हमस नहीं कीता हाथ नहीं लाया ऐशा तो फिर भी मेरी माँ है रज़ी अल्लाह ताला अन्हा महीना दे करीब वक्त गुजर गया है अम्मी ऐशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा इसी परेशानी दे हालत कैफियत अंदर ने फरमा दिया ने मैं दो रातां ते एक दिन नहीं सो सकी ते रोंदी जा रही खाना पीना छोड़ देता है हड्डियां दा ढांचा बन गई कमजोर हो गई बुखार चढ़ गया है सर मुबारक दे वाल पाक गिर गए अम्मी ऐशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा दे गम दी वजह तो दुख दी वजह तो फिर अम्मी ऐशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमा दिया ने इसी हालत कैफियत अंदर मेरा वक्त गुजर रहा है ना मैं सो रही हाँ ना मैं खा रही हाँ एक दिन नबी अलैहिस्सलाम मदीना पा दी गली अंदर जा रहे हैं अगे यहूदियों के जवान खड़े ने कह लगे ये है वो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो जा रहे हैं इनकी बीवी की वो बात मशहूर है मेरे महबूब को ये बात खा गई। नबी अलैहिस्सलाम ने सैयदना अली नु बुलाया अली आओ जी रसूलल्लाह फरमाइए फरमा अली मशवरा दे मैं बड़ा परेशान हाँ मैं इस मामले अंदर की करा हूं फरमाया या रसूल अल्लाह अल्लाह ने तुहाडे लई औरतां पहले भी तुहाडे निकाह च मौजूद है और किसी औरत वाले इशारा करोगे तो निकाह ते हो जाएगा ते ऐशा दे बारे मैं ते इतनी बात कहांगा महबूब जी मेरे को ना पुछो अपनी बीवी ज़ैनब को पुछो या अपनी लौंडी बरीरा को पुछो वो घर के अंदर रहने वाली ने वह बेहतर मामला जान दिया ने। नबी अलैहिस्सलाम ने सईदा ज़ैनब नू बुलाया है अम्मी ऐशा फरमा दिया ने ज़ैनब वाहिद औरत सी जेड़ा मेरे नाल किसे मामले अंदर मुकाबला कीता करदा सी मैं यकीन सी जे हजूर उन्हां कोल पुछणगे ते शायद कोई मेरे खिलाफ बात करे लेकिन ज़ैनब नू तकवा बचा गया परहेजगारी बचा गई। ज़ैनब फरमा दिया महबूब जी सौ इख्तलाफ हो सकता है ऐशा नाल इन अल्लाह की कसम है इंज का कसूर कदे ऐशा कोई का नक्स नहीं वेख्या। फरमाया बरीरा तू दस फरमाया महबूब जी मैं ते वेख्या उम्र दी छोटी है ते बोली ते भाली है आटा गुंदी गुंदी सो जांदी है ऐ ते हो सकता है लेकिन इंज का गुनाह सोचे अम्मी ऐशा नहीं हो सकता। रज़ी अल्लाह तआला अन्हा नबी अलैहिस्सलाम परेशानी दे आलम अंदर जो काफर ने ताने मारने शुरू किए ने महबूब मस्जिद नबी अंदर तशरीफ ले गए फरमाया बोरेरा सहाबा किराम नू बुलाओ अज मैं फाइनल गल करना चाहना अज मेरी सबर दा पैमाना जेड़ा है वो लबरेज हो गया है अज मैं गल करना चाहना सहाबा किराम नाल। मस्जिद नबी च ऐलान कर दिता गया है मदीने अंदर ऐलान फरमा दिता गया है लोग धड़ाधड़ दौड़ते आ रहे हैं मस्जिद नबी भर गई है कितना अजीम मंदिर होगा कितना दर्दनाक मंदिर होगा पूरा मदीना मस्जिद नबी में इकट्ठा होगा महबूब खुतबा दे रहे होंगे ते अपने घर की सफाई पेश करने वास्ते जरा दसो एक मौलवी ने किया जाए पूरी जमात के सामने अपने घर की सफाई पेश कर उसकी कैफियत की हो जाएगी। नबी अलैहिस्सलाम मिंबर पे चढ़े फरमाया लोगो सुन चुके हो मेरे बारे मेरी बीवी ऐशा के बारे केड़ी गल मशहूर हुई है जानते हो ना मैनू अपने अले बैत के बारे तकलीफ पुछाई जा रही है अज मैं नपटन का फैसला कर लिया है कौन है जेड़ा मेरा साथ दे साहबा ने तलवारा लहराइया महबूब जी हुक्म फरमाइए मुनाफकों के सर कलम कर देइए हुक्म फरमाइए जो फरमाइए फरमाया पहले मेरे साहबा मेरी बात ते सुन लो जी फरमाइए मैं अल्लाह की कसम देना हूं कौन कसम दे रहा है रसूलुल्लाह फरमा दे मैं अल्लाह की कसम देना मैं अपनी जिंदगी ऐशा कोई बुराई नहीं वेखी जालमो राफजियो अजे भी बात नहीं आते रसूलुल्लाह कसम चुक रहे हजरत कारी साहब फरमाया करते सन कि मलकाल जबत का गिला नहीं करते इंदिरा गांधी का गिला नहीं करते
किसी चूड़े चमाड़ की बीवी का गिला नहीं करते, उस औरत का गिला करते हैं जिन्हें सारी जिंदगी मुहम्मद नाल गुजार छोड़ी। अगर इन्हां दियां ज़बानां हजरत कारी साहब और प्यारे चांदे ते फरमाया करते सन, अगर इन लोगों दियां और जाकरां दियां वधी हुई गंदियां कालियां ज़बानां अम्मी आयशा दे गिले ते मजबूर हैं, ते फिर कारी अब्दुल हफीज़ दी ज़बान इन्हां दे फज़ाइल बयान करन ते मजबूर। मैं उन्हां दे फज़ाइल बयान करता रहांगा, अगर ये लोग उन्होंने मुखालफत करते रहेंगे मैं उन्होंने फजाइल बयान करता रहांगा। अदकारी सब प्यार ना मुहब्बत सईद कायनात रज़ी अल्लाह तआला ना दा जिक्र खैर किस तरह फरमाते सन, तवज्जो फरमाइए। मेरे तुहाडे महबूब जनाबे मुहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरे साहबा मैं कसम देना मेरी आयशा च मैं कोई बुराई नहीं वेखी, और दूजी कसम देना जिस बंदे नाल आयशा नूं जोड़िया गया है अल्लाह दी कसम है कदे मेरे घर नहीं आया। जे मैं ना होवां ते कदे मेरे घर नहीं आया, उदों ही मेरे नाल आए, जदों भी घर आया मेरे नाल आया, मेरी मौजूदगी अंदर आया है। बगैर इतने तल्लुकात तो ऐसा काम किवें हो सकता है? सफवान रज़ी अल्लाह तआला उठे फरमाया, या रसूल अल्लाह मैं कसम देना मैं ते अज तक किसी औरत नूं मस भी नहीं कीता। ए मंदरे साहबे किराम तलवारां लहरा रहे ने, कतलो गारत शुरू हो जाए मदीना तैयबा अंदर, कबाइल उस ते खजरज आपस अंदर लड़ पवन, एक कैफियत पैदा हो गई। आसमान तो वही आई है महबूब जी, अल्लाह हुक्म देंदा है सहाबा नूं सबर करन दा हुक्म दिओ, चुप कराओ खामोश करवाओ, और रब कह रहे हैं खुद सिद्दीक कायनात ते सिद्दीक दे घर वल चलो, ताकि जमाना जाने कि सिद्दीक ओ किदा घराना जिहदे वल मुस्तफा चल के जा रहे ने। हजरत महबूब ने फरमा, मेरे साहबा ऐसी जगह ते बैठे रहे जे मेरे वापसी का इंतजार फरमाओ। साहबा रुक गए, तलवारा नियामत पालिया, महबूब नीचे उतरे, सिद्दीक दे घर अंदर दाखिल हो गए। सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला नूं भी बैठे ने, सईदा उमर रुमान भी बैठिया ने। आपने जेडे अल्फाज कहे वह बड़े कमाल दे ने, फरमाया उमर रुमान मेरी आयश, रसूल्ला फरमाते हैं मेरी आयश कहाँ है, मेरी जिंदगी कहाँ है, मेरी आयश कहाँ है, मेरा सुकून कहाँ है, मेरी आयश। आयशा के बजाय प्यार से फरमाया मेरी आयश किधर है, मेरी आयश। रसूलुल्लाह फरमाते हैं मेरी आयश कहाँ है, मेरी हुमैरा। नाम रखे हुए थे रसूलुल्लाह ने प्यार के अम्मी आयशा। तभी तो बुखारी में हदीस से पूछा गया, महबूब जी आपको सबसे प्यारा कौन है? फरमाया आयशा। फरमाया महबूब जी बंदों से पूछा है, फरमाया आयशा का बाबा अबू बकर। कहाँ है मेरी आयश? या रसूल अल्लाह क्या पूछते, वडियो का ढांचा बन गई है आयश, बुखार चढ़ाया हुआ उतरा नहीं, सोती नहीं, खाती नहीं, पीती नहीं। फिर अपना मौजू याद रखो, दुआ कौन सुनता है, दुआएं कौन कबूल करता है, इसते कौन देता है, इसते बहाल कौन करता है। औखे वक्त परेशानी दे वक्त कौन सुनता है, बुराइयां कौन दूर करता है, सारियां परेशानियां कौन फिर दूर करता है, जब मजबूरी बन जाए फिर कौन किसको पुकारा जाए, और कौन सुनता है सईद कहना अम्मा जी ऐसा फरमाती है। रसूलुल्लाह ने फरमाया इसको बुलाओ, मुझे बुलाया गया, मैं उठ के आई, हजूर के सामने आके बैठ गई। आपने फरमाया आयशा मैं तेरे बारे बड़ा परेशान हूं, बंदे को गलती हो जाती है, जे तेरे को गुनाह हो गया तो मैं परेशान हाँ, कोई अपने बारे बात कर, बात खत्म हो गए रौला मुके, कोई अपने बारे बात कर। अम्मी ऐसा फरमा दिया ने, मैं बजाए आप बोलन दे या जवाब देन दे, मैं अब्बे वल मुखातब हुई, अबू बकर सिद्दीक ने, अब्बा जी हजूर कुछ पूछ रहे ने, बोलते क्यों नहीं, जवाब दो, मैं तुहाडे घर किवें वक्त गुजारे है। फिर महबूब के घर गई हाँ, तो महबूब बोलन मैं किवें वक्त गुजारे है, मैनू तो सारा, मैं कुरान भी अजे नहीं सी पढ़िया होया, मैं तो अजे बच्ची सा, कुरान भी पूरा नहीं सी पढ़िया होया, तो मुहम्मद के घर चली गई। बोलो पुछो जवाब दो, सिद्दीक दे अल्फाज सुनो। फरमा देने बेटा आयशा
जवाब मैं देवा जे तेरा शौर कोई और हो गया इन अल्लज़ीन यबुद्दून अस्वातहुम इंदा रसूलिल्लाह इत्थे बेटा उच्ची बोलण नाल ईमान खत्म हो जांदा है या यो अल्लज़ीन आमनु अतीउल्लाह व अतीउर रसूल वला तुबतलू अमालकुम ये सिर्फ शौर नहीं तेरा रसूल भी है ते नाल मेरा रसूल भी है इन्हां दी तेतात करनी है बेटा इत्थे उच्ची बोलण नाल ईमान खत्म हो जांदा है इत्थे ते अपनी आवाज़ां नहीं पस्त रखनियां पैंदियां ने इत्थे ते आवाज़ उच्ची हो जाए ते अमाल खत्म हो जांदे ने फरमा दिया ने मेरे अपे ने जदों कोई जवाब नहीं दिता मैं अपनी माँ वल मुखातब होई है माँ मेरो मान तुसी बोलो मावा अपनी बेटियां दी सफाई बयान कर दिया ने जरा तुसी ते जवाब दियो अगो मेरो मान भी बोली बेटा मामला बड़ा हसास है इत्थे रसूलुल्लाह ने की जवाब दे ये नहीं कोई जवाब बन पा रहा अम्मा फरमा दी अचानक जो मां ने भी जवाब दिता आपे ने भी जवाब दिता मेरे आंसू खुश्क हो गए मैं अपने आप से काबू पा के बैठ गई मैं क्या महबूब जी जे ना अब्बा बोल रहा है ना मी बोल दी है फिर मैनू इजाजत दो मैं बोलूं जी बोलो ऐश पर मां महबूब जी जे मैं कहां मैं गुनाह किया है जो मैंने नहीं किया लेकिन मैं कह देवा मैं किया है तो ये सारे मन जाओगे कि तुसा किया है ना बात तो फिर भी उत्थे ही रह जाएगी ते जे मैं कहां मैं नहीं किया जो कि मैंने नहीं किया तो फिर अपने बारे में कहती भी रहा मैं नहीं किया तो बात तो फिर भी उत्थे ही रहेगी फिर सारे मामले रहन देने ना तुसी बोलो ना अब्बा बोले ना मां बोले जो कोई ना आस बने किसी पासे उस वेले एको ही आस रह जाती है वैदा साला का इबादी अन्नी फैनी करीब फिर उन्हों बुलाने आ तुसी भी चुप रहो मेरा अब्बा ते मेरी मां भी चुप है फिर मैं बोल के आनी आ फसबरुन जमील वल्लाहुल मुस्तान सबर करांगी मेरा अल्लाह मदद मेरी फरमाएगा अल्लाह मेरी पुकार सुनेगा अल्लाह मेरी दुआ सुनेगा अल्लाह मेरी हाजत सुनेगा जेड़ा मेरे दुख वेंदा पिया जानदा पै इन्नमा अश्कु बसी व हुज़्नी इलल्लाह मेरी शिकायत मेरी अरज मेरे दिल के सारे राज अल्लाह के सामने मैं खोल रही हूं शिकायत अल्लाह के सामने मेरी सारी बात वो जो फैली हुई है वो अल्लाह के सामने है गम इतना था यकूब अलैहिस्सलाम का नाम भूल गया वो यूसुफ के पापा ने जो दुआ की थी मैं वो दुआ करती हूँ बस दुआ करने की देर थी दुआ का जिक्र भी कुरान में है कबूलियत का जिक्र भी कुरान में है जवाब का जिक्र भी कुरान में है उसी वक्त जवाब आया अमिया शाह फरमांदिया ने बड़ी सर्दी सी सर्दी की शिद्दत के बावजूद पैगंबर अलैहिस्सलाम दे माथे पाक दे पसीना आ गया मैं समझ गई वही आ रही है फिर मेरे ख्याल आया मेरे बारे आ रही होएगी फिर मैं ख्याल किया आयशा तेरी शान इतनी किथे बुलंदे कि तेरी शान च कुरान आवे ख्वाब आएगी हजूर नू मैं नहीं सी पता कि मेरा रुतबा अल्लाह दे हां किवें बुलंदे जान दे ओ किवें बुलंदे ए वाहिद अम्मी आयशा हजूर दे नाल बिस्तर दे अंदर लेटी आउंदिया सन ते जिब्रील कुरान लेके आ जांदा सी कोई ऐसी बीवी नहीं जिसके बिस्तर पे कुरान आया हो सिवाय अम्मी आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के आप बिस्तर पे होते एक चारपाई पे होते एक बिस्तर पे होते जिब्रील कुरान लाता पैगंबर सुनते जब वापस जाने लगता जिब्रील तो कहता आयशा को मेरा सलाम कहना ऐशा को रब सलाम कहता था रब का भी सलाम और मेरे जिब्रील का भी ऐशा को सलाम कहना मेरे महबूब फरमाते ऐशा अभी जिब्रील आया है कुरान की आते लाया है और तेरे नाम सलाम लाया अम्मी ऐशा फरमातिया ने वैदिक कैफियत तारी हुई है वैदिक कैफियत खत्म हुई थोड़ी देर बाद महबूब ने फरमाया ऐशा मुबारक होवे
ऐशा मुबारक होवे। खुशखबरी है जी अम्मो दसो महबूब जी, फरमा तेरी बरात का ऐलान आ गया है, तू इस गुनाह तो बरी है, तू इस गुनाह तो पाक है। सुभानक हाजा बहतानुन अज़ीम, बहुत बड़ा बहतान तेरी जात बनया गया है। अल्लाह ने हुक्म दिता है कि सुनदिया नाल ही तुसा इंतजार क्यों कीता है। शै सुभानक दा माना लोग आज तक नहीं समझा पाए। सुभानक हाजा बहतानुन अज़ीम का माना क्या है कि ऐशा पाक है? नहीं नहीं, ये माना नहीं है। इसका माना यह है कि महबूब जी सहाबा से कहिए, मोमिनीन से फरमाइए, जब ये खबर तुम्हारे पास आई थी कि ऐशा ऐसी है, तुम्हें उसी वक्त कहना चाहिए था। तुमने महीना इंतजार क्यों किया? तुसा दो चार दिन इंतजार क्यों किया? तुहानू उसी वक्त कहना चाहिए सी सुभानक। महबूब अपने साहबा को समझाइए, जब ऐशा के बारे में ये खबर तुम्हारी कानों से टकराई, तुमने क्यों सोचा, क्यों नहीं बोले, क्यों तुम चुप रहे, क्यों नहीं तुम बरात की, तुमने क्यों नहीं तहारत बयान की, तुमने क्यों वही का इंतजार किया, तुमने क्यों पैगंबर को तड़पाया, तुमने क्यों ऐशा को दुखाया? तुम्हें उसी वक्त उसी लम्हे कहना चाहिए था सुभानक हाजा बुहतानुन अज़ीम। अल्लाह तंबीह कर रहा है कुरान में, उसी वक्त तुम्हें कहना चाहिए था, ये हो ही नहीं सकता। हमारा रब पाक है, ये हो ही नहीं सकता कि ऐशा से ये गुनाह हो, इसलिए कि ये मेरे मोहम्मद की बीवी है। तुमने इंतजार क्यों किया इतने दिन? तुम्हें पता नहीं हुजूर की इज्जत का, अजमत का, शान का, हुरमत का, तब एहतराम इकराम का? हम अपने महबूब के बिस्तर पे ऐसी औरत ला सकते हैं? उसी वक्त तुम्हें बोलना चाहिए था या अल्लाह। फिर जो इन्होंने इल्जाम लगाया, ये तो है सहाबा के लिए, मोमिनीन के लिए, और जिन्होंने इल्जाम लगाया, अल्लाह फरमांदा इन्नल्लज़ीन यरमूनल मुहसनातिल गाफिलातिल मुमिनात, वो लोग जो इल्जाम लगाते हैं, जो तीर तुक्के लगा के फेंकते हैं, यरमूनल मुहसनातिल गाफिलातिल मुमिनात, जो एवं बक बक करते रहते हैं, यरमून का माना कर रहा हूं, जो एवं सुनी सुनाई बात आगे फेंकते रहते हैं, किन के बारे में? अलमोसिनात, पाक दामनों के बारे में, पाक दामन ऐशा के बारे में, अलमोमिनात, अलगाफिलात, अलमोमिनात, वो अभी ऐशा, अलगाफिलात, गाफिलात का माना क्या है? फरमाइशा तो वो है जिसने इस गुनाह का कभी सोचा भी नहीं, करना तो दूर की बात है। मैं गवाही देता हूं कि ऐशा के अकल में, दिमाग में, दिल में, ख्याल में भी कभी इस गुनाह का ख्याल भी नहीं आया। वो इतनी पाक है, वो अलगाफिलात है, इन गुनाहों को जानती नहीं, पहचानती नहीं, ये गुनाह क्या होता है ऐशा जानती नहीं है। वो मोमिना है, वो पाक दामना है, वो अलगाफिलात है, इन गुनाहों का सोचती ही नहीं है, भोली भाली है, गुनाहों से, ऐसे गंदे गुनाहों से पाक है। तो यह अल्लाह, फिर जिन्होंने इसके बावजूद बुरा कहा, लोएनो हूं तो फिर कारी साहब जरा तुम भी प्यार कहो ना, लोइनो फि दुनिया, कुछ ही बोलो, लोइनो फि दुनिया वल, लोइनो फि दुनिया वल, लोइनो फि दुनिया वल। हजरत कारी अब्दुल हफीज साहब सुरगोदे होंदे सन, ते आप दे उत्ते पाबंदी लग गई। गवर्नर था गुलाम जिलानी, वजीर आला था गुलाम मुस्तफा खर, पाबंदी लगा दी गई कि कारी साहब पंजाबी अंदर, उर्दू अंदर तकरीर नहीं कर सकते, ना सात इमाम बरगाह थे, ये मस्जिद थी कारी साहब की मरकजी, सात इमाम बरगाह, दरमियान में छोटी सी गली थी, बस सिर्फ दरमियान से गली गुजरती है, इधर मस्जिद है, इधर कारी साहब ऊपर वाले स्पीकर उसको चलते थे,
घर साहब फरमान लगे तुसा मेरे उत्ते पंजाबी उर्दू च पाबंदी ला लई लो इनू फिर दुनिया। फरमाया कुरान पर अब कौन पाबंदी लगाए, रब लानते भेज रहा है कि जो अम्मी ऐशा को बुरा कहे लो इनू फिर दुनिया। इंज नहीं सारे प्यार नाल कहना है ताकि कारे साहब नूं सवाब पहुंचे, उन्होंने सदका जारी है लोई नू फिर दुनिया, प्यार से लोई नू फिर दुनिया वल लोई नू लोई नू लोई नू लोई नू। हज़रत कारी साहब फरमा कर दसन कि आमद दिन होगा, मेरा दिल करता है ये अल्फाज कहना कहना मेरी जान निकल जाए, और क्यामत वाला दिन होवे ते मैं उठा ते रब पूछे कारी अब्दुल अमीन की लेके आए हो, ते मैं कहां लो इनू फिर दुनिया वल आखरा। कहना कहना अम्मी ऐशा के दरवाजे ते पहुंच जावा, अम्मी ऐशा को जाके सलामी अकीदत पेश करा, अम्मा जी होर नेकी ते कोई नहीं लो इनू फिर दुनिया वल आखरा। तेरे दुश्मनों पे लानत भेजता हुआ आया हूँ, कंप्रोमाइज नहीं किया, कोड़े खाए हैं, सारी मो कुर्बानियां पेश की है। जितना कारी साहब जेल में रहे इतना कोई खतीब जेल में नहीं रहा, जिन्होंने खत्म नबूवत के लिए कोड़े खाए हैं उन कोई खतीब ऐसा नहीं है जिसने खत्म नबूवत के लिए कोड़े खाए हों, सिवाय कारी साहब के कोई ऐसा खतीब नहीं है जिसने इतनी शान सहाबा बयान की हो जितनी हजरत कारी साहब ने। आपको सवाब पहुंचे प्यार से मोहब्बत से पढ़िए लोहे नू ऊंची पढ़िए लोहे नू फिर दुनिया लो इनू फिर दुनिया वल्ला खेरा। लानत हो सिद्दीक के दुश्मन पर दुनिया में भी और आखिरत में भी, लानत हो अम्मी ऐशा के दुश्मन पर दुनिया में भी आखिरत में भी। ये वादा करता हूँ हजरत कारी साहब तो दुनिया से चले गए, इंशाल्लाह अम्मी ऐशा की शान बयान करते रहेंगे। ऐंज नहीं भाई थोड़ी ढिली इंशाल्लाह तो जान कदों छुटनी है उची कहो, अम्मी ऐशा की शान बयान करते रहेंगे, अम्मी ऐशा की सीरत का तज़करा करते रहेंगे, अम्मी ऐशा के दुश्मन पे लानते भेजते रहेंगे लो इनू फिर दुनिया। जरा मिल के प्यार से लो इनू फिर दुनिया, 100 बारी तस्बीह पढ़नी है पूरी करनी है लो इनू फिर दुनिया लो इनू फिर दुनिया वल्ला खेरा, लो इनू फिर दुनिया वल्ला खेरा। लोग नारों पे झूमते हैं तुम कुरान पे क्यों नहीं झूमते, लो इनू फिर दुनिया वल्ला खेरा। कोई लब्बे के नारे लगाता है कोई कोई नारे लगाता है, कुरान का ऐशा के दुश्मन के फिटकार डालिए लो इनू फिर दुनिया वल्ला खेरा। गूंज पै जाए पूरी मस्जिद अंदर लो इनू फिर दुनिया वल्ला खेरा, लो इनू फिर दुनिया पड़ो पड़ो शाबा लो इनू लो इनू लो इनू फिर दुनिया वल्ला खेरा। इको बारी आवाज नाल प्यार नाल जूम के पढ़िए, मीठे मीठे भाईओ प्यारे प्यारे भाईओ पढ़ो जरा लो इनू फिर दुनिया लो इनू फिर दुनिया वल्ला खेरा, लो इनू लो इनू लो इनू लो इनू फिर दुनिया वल्ला खेरा। इवें समझो कारी साहब जिंदा होके आ गए अंदर, इंज पढ़ो ना थोड़े अंदर कारी बोले लो इनू फिर दुनिया लो इनू फिर दुनिया वल्ला खेरा। एक बारी ना कारी साहब कुल 60 बारी ये अल्फाज में सुने, सियालकोट जलसा जी इकट्ठा उन्हें पकाए सन बटेरे, कारी साहब ने अभी गल याद कितने आ गई, कारी साहब ने बटेरे मेज से बैठे रहे अगर बटेरे रहे तो भुने सन रोज सन खाते रहे, फिर 2.5 घंटे अम्मी ऐशा की शान बयान की थी। तो फिर फरमाया ये कारी नहीं बोल रहा तुम्हारे बटेरे बोल रहे, फिर ये अल्फाज पढ़ते थे लो इनू फिर दुनिया आंदे उथे ही फरमाया सी कहंदे कहंदे जान निकल जाए लो इनू फिर दुनिया वल लो इनू फिर दुनिया वल्ला खेरा, लो इनू फिर दुनिया वल्ला खेरा। वलहुम अज़ाबुन अज़ीम, बहुत बड़ा अज़ाब है उनके लिए जो अम्मी ऐशा के गुस्ताख हैं। यही हजरत कारी साहब फरमाया करते सन, बहुत बड़ा अज़ाब क्यों एवं कहते, बहुत बड़ा अज़ाब क्यों? अल्लाह कहता दर्दनाक रुसवा कौन अज़ाब, मैं पूछता हूं या अल्लाह बहुत बड़ा अज़ाब क्यों?
قاری صاحب اپنے وجد میں اللہ سے ایک باتیں کر رہے ہیں، یا اللہ میں پوچھتا ہوں یہ والا عذاب عظیم کیوں ہے، بہت بڑا عذاب کیوں ہے؟ آواز آتی ہے رب کی طرف سے، قاری انہیں ہاتھ ہی بڑی اونچی جا کے پایا، اس بدبخت نے بڑی اونچی جگہ پر جا کے ہاتھ ڈالا ہے، اس کو زمانے میں کوئی گھرانہ نہیں ملا سوائے محمد مصطفیٰ کے، اس نے کس گھرانے کو برا کہا؟ وہ گھرانہ کتنا ہے؟ نون والقلم وما یسطرون ما انت بنعمت ربک بمجنون وان لک لاجرا غیر ممنون وانک لعلی خلق فرمائے یہ اس گھرانے پر آیا ہے جو گھرانہ عظیم ہے، اور جس نے عائشہ کو محمد کے لیے پسند کی ہے، وَلَا يَعُودُ حِفْظُهُمَا وَهُوَ الْعَلِيُّ الْعَظِيمُ ہے، وہ عظیم ہے، انتخاب عائشہ کرنے والا رب عظیم ہے، جس کے لیے پسند کیا گیا عائشہ کو وہ محمد کے گھرانہ عظیم ہے۔ تبھی تو حدیث ہے نا، رسول اللہ نے فرمایا عائشہ تیری صورت تیرا فوٹو جبریل ریشمی لمال میں لپیٹ کے میرے پاس خواب میں لایا اور مجھے دکھایا، میں نے دیکھا تو میں نے کہا یہ تو ابو بکر کی بیٹی عائشہ لگتی ہے، تو فرمایا ہی لک یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم فی الدنیا والآخرہ فإذا ہی لک یا محمد، اور ان الفاظوں پر قاری صاحب مخصوص انداز میں پڑھتے تھے، فَإِذَا هِيَ لَكَ يَا مُحَمَّدْ هِيَ لَكَ يَا مُحَمَّدْ هِيَ لَكَ يَا مُحَمَّدْ کا معنی یہ ہے کہ عائشہ ہم نے بنائی ہی محمد کے لیے، فرمائیے آپ کے لیے بنائی گئی ہے۔ تو پھر ایک عجیب مکالمہ پیش کرتے تھے، سیدہ کائنات اما جی فاطمہ تو زہرا، تھاکتے نہیں گئے بس کرنے انشاء، سیدہ فاطمہ تو زہرا سیدہ فاطمہ تو زہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک دن بیٹھی نے اما جی عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو، میں قاری صاحب دے تو ان خطاب سنا رہے، سیدہ فاطمہ فرما دیا نے اے امی عائشہ اللہ نے میری شان زیادہ بنائی ہے، فرمایا کیوں بیٹا فاطمہ یہ کیوں خیال آیا؟ فرمایا میں محمد کی بیٹی ہوں نا، آپ ابو بکر کی بیٹی ہے، میری شان زیادہ ہے۔ امی عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ورور ماں ماں ہوتی ہے، فرمان لگی ہے بیٹا فاطمہ جہاں تک تعلق ہے بیٹیوں نے کہا تو محمد مصطفیٰ کی بیٹی، میں ابو بکر کی بیٹی، ہزاروں ابو بکر بھی ہوں تیرے محبوب تیرے باپ کی عظمت کا مقابلہ نہیں کر سکتے، اس میں کوئی شک نہیں، تو نبی کی بیٹی ہے میں صدیق کی بیٹی ہوں، لیکن بیٹا فاطمہ ایک قیامت والا دن آئے گا، قیامت والا دن آئے گا، اوتھے جنت تو بھی ہوئے گی تے میں بھی ہوواں گی، اوتھے فرق ہوئے گا، تو علی دی کوٹی چوئے گی تے میں محمد مصطفیٰ نال ہوواں گی، تیرا محل پیغمبر کے ساتھ نہیں حضرت علی کے ساتھ ہوگا، میرا محل جو ہے وہ محمد مصطفیٰ کے محل میں میں ہوں گی، فإذا هي لک یا محمد، فرمایا رب عظیم پیغمبر عظیم جڑا نہ مانے لعنو فی الدنیا والآخرہ لعنو فی الدنیا والآخرہ ولہم عذاب عظیم۔ مقروض بیماروں پریشانوں کے لیے دعا کریں، یہ کرتا ہے انشاءاللہ۔ دوسری دعا ہے کہ قاری حبیب الرحمان صاحب، وہ قاری دلفی صاحب کی آواز میں قرآن سنائیں، یہ لو جی تمہارے واسطے میرے واسطے، لوگ سننا چاہتے ہیں تو سنائیں نا، آپ کیوں نہیں سن، دفنانے کے وقت میت کا چہرہ قبلہ رخ میت کا صرف چہرہ نہیں ہونا چاہیے، پورا میت ہی قبلہ رخ ہونا چاہیے، یہ سیدھا نہیں لٹانا،
मैयत को दाएं करवट जैसे सोते हैं ना वैसे लिटाना होता है, जो सीधा हम दफन करते हैं ये हदीस में नहीं है। मैयत को ऐसे लिटाना, ऐसे ऐसे, ये जो मेरा हाथ देख लेना, ऐसे रखना है मैयत, किबला रुख, चेहरा किबले की तरफ हो, पूरी एक साइड ऐसे मैयत को खड़ा करना। जैसे आप सोते हैं ना दाएं करवट, ऐसे मैयत को रखना। क्या इतिकाफ के लिए जामे मस्जिद की शर्त लाजिम है? एक हदीस में आता है कि इतिकाफ जामे मस्जिद में होना चाहिए, लेकिन वो जामे मस्जिद से मुराद क्या है? बाद ने इसका माना जमात वाली मस्जिद कहा, बाद ने जुमे वाली मस्जिद कहा। बेहतर औला ये है कि जामे मस्जिद में हो, और अगर वहाँ इंतज़ाम जुमे का नहीं है तो फिर जुमा करीब किसी मस्जिद पढ़ा जा सकता है, जहाँ पाँच वक्त अज़ान नमाज होती हो वहाँ इतिकाफ बैठा जा सकता। नमाज जना से पहले तकरीर करना साबित है? कोई नहीं साबित। जो इमाम है ना, जो खतीब है, जिसने जनाजा पढ़ाना है, वो कुछ मसाइल अहकाम या कोई आखरत के हवाले से कोई बात कर सकता है। ये जो हमारा अंदाज है ना कि वो बड़ा शख्सियत फौत हो जाए, फिर एक आता है, फिर दूसरा आता है, फिर तीसरा आता है, अब नाज़ में आला आ रहा है, अब अमीर साहब आ रहे हैं, अब नाज़ में सियासी उमूर आ रहा है, अब रब्ता सेक्रेटरी आ रहा है, फ़लाँ जमात का, फ़लाँ जमात का, ये कोई नहीं है इस्लाम। इस पर इंशाल्लाह जो है वो ज़्यादातर हमारे बड़े किबार उलमा के जनाजों में ऐसा होता है, तो मैंने ये बात उठाई है इंशाल्लाह, और इंशाल्लाह मैं कोशिश कर रहा हूँ कि जमात के इजलास से ये पास करवाऊँ कि किसी भी बड़ी शख्सियत के मैयत पर तकारीर का सिलसिला ना हो, और इंशाल्लाह ऐसा करवाएंगे। बुनियादी बात मेरी हो गई है इंशाल्लाह, बाकायदा इजलास में मंजूर करवाऊँगा इंशाल्लाह, और ऐसा हो जाएगा और ये चीज़ इंशाल्लाह ख़त्म हो जाएगी। बग़ैर उज़र के मस्जिद में नमाज से ईद जो है, उज़र बग़ैर नहीं पढ़नी चाहिए। उज़र कहीं होते हैं ना, बारिश उज़र है, और कोई मसला है, सख्त सर्दी है, वो भी उज़र है, क्योंकि सर्दी की जो इंतहा होती है, जैसे धुंध वगैरह होती है या सर्दी की, वो भी एक उज़र है। कोई खौफ हो, कोई ख़तरा हो, वो भी उज़र है। कोई गवर्नमेंट की तरफ से पाबंदी हो तो वो भी उज़र है, वो भी शरी उज़र में दाखिल होगा, शामिल होगा, गुनाह सवाब उनके ज़िम्मे होगा। हाँ, कोरोना वगैरह में मसलन कोई अगर उससे बीमारी का ख़तरा है तो हुकूमत की तरफ से पाबंदी है, तो उस पर अमल किया जा सकता है कि मस्जिद में पढ़ लें। जो शरीयत के ताबे हो वो अमल किया जा सके, जो हुक्म शरीयत से टकरा जाए वो छोड़ा जाए। एक शख्स ने नमाज जनाजा पढ़ लिया तो क्या वो दोबारा गैबाना नमाज जनाजा पढ़ दिया? कोई मरसला नहीं है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मस्जिद नबी खात्मा फौत हो गई थी, साहबा ने जनाजा पढ़ दिया था, फिर अदू ने फरमा मुझे उसकी कब्र बताओ, साहबा साथ गया कब्र बताने, पहले जनाजा भी पड़ा हुआ था, क्यों वही गए थे ना जिन्होंने कब्र में दफन किया था, जनाजा पढ़ा था, फिर उन्होंने दोबारा जनाजा पढ़ा, वो गैबाना था। हाँ, मौलवी भी पढ़ा सकता, कोई मसला नहीं। चंद उलमा कहते हैं कि जब पीछे हो सकता है तो आगे भी हो सकता है। जुमे की पहली अजान मस्जिद में देना साबित नहीं, ये अजान अजान में बाजार में दी जाए, सहरी का ऐलान किया जाता है, जबकि उनकी मस्जिद में सहरी का ऐलान, इस मसले की वजाहत। ये जुमे की जो पहली अजान है ना, ये अजान सैयदना उस्मान की सुन्नत है रज़ी अल्लाह तआला, इसको छोड़ा नहीं जा सकता, दिया जा सके। अगर कोई बंदा नहीं देता तो उसकी मर्जी है, जुमा तो उसका सही है, हो जाए, लेकिन दूसरी अजान जो पहली है इसको देना चाहिए। बाकी रह गई बाजार में और मस्जिद में, अजान जो होती है ना उससे मकसूद इतला होती है, ये नहीं है कि बाजार में अजान सुन्नत है, क्योंकि वहाँ लाउड स्पीकर नहीं थे तो वहाँ देना पड़ती थी बाजार में, ताकि लोगों को पता चल जाए। अब वो इल्लत जो है आवाज़ की, वो यहाँ से पूरी हो सकती है ना, आवाज़ पहुँचानी है ना, जब स्पीकर खोलेंगे तो बाजार से ज़्यादा आवाज़ लाउड स्पीकर की होगी, तो इल्लत जब पूरी हो गई है तो बाजार में कोई जाना ज़रूरी नहीं है, आवाज़ पहुँचाना ज़रूरी है। वो जहाँ से आवाज़ पहुँच जाए, वो लाउड स्पीकर से आवाज़ पहुँचती है तो ठीक है, नहीं पहुँचती छत पर चढ़ जाए, नहीं है तो बाज़ार में चले जाए, लेकिन मकसद आवाज़ पहुँचाना है। आवाज़ पहुँच गई है मस्जिद में तो खाम खा अजान जाके बाजार ही देने। मस्जिद के इंतज़ामिया खतीब से चार जुमे पढ़ाकर उसे मुआवजा सिर्फ 5,000 रुपये दिए, क्या ये दुरुस्त है? यह आलम के साथ जाती है? मैंने लगता थोड़ी मसीहत ही होना फिर, या कोई बाहर पता नहीं, कौन पूछता, मैंने तो नहीं पता ये तो हूँ की हाल दसी है। चार जुमे जो पढ़ाए तो रुपया 5,000 देता है, तो और मौलवी साहब ने कहड़ा भाई होते कोई कई मारी है,
जुम्मा तो आप ही पढ़ना, जो पढ़ा जुड़ा तो नाल 5000 रुपये भी लग गया तो और की चाहिए। ठीक है, कोई मसला नहीं। अगर 5000 नाल मौली साहब का कुछ नहीं बनया तो 25 नाल ही कुछ नहीं पढ़ना। ठीक है, 5000 रुपये तो सबर करे तो जमात वास्ते रात सजदे पै के हदायत की दुआ करे। दिन दो काम हो सकते हैं, नाले 5000 का सूट लै लवे तो नाल दुआ कर, या 5000 का कोड़ा भी लाभ जाता है वो लै गेड़ के खलो जेड़ा बड़े तू दो कोड़े मारी है बस तू मेरे पैसे थोड़े क्यों देते। दुआ करो अल्लाह ताला सानू उलमा की खिदमत की तौफीक दे दे। तू ज़्यादा खिदमत किया करो, जितनी आलिम नू चाहिए ना खर्चा फुर्चा दो। खाना खाने से पहले हाथ धोना कैसा अमल है? ठीक है, हाथ धोने चाहिए।